बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे सब देखने वालों को मेरे चैनल एन नावल की खुशामदीद। हमारे नावल दिल अजीज की आज है 12वीं किस्त और बहुत ही मजे की है। इसके अंदर जाने के बहुत मजा आने वाला है आप लोगों को। तो चलते हैं, देखते हैं और एंजॉय करते हैं आज की अपनी इस किस्त को। यहाँ तक तो हमारा हो गया था, यहाँ से आगे चलते हैं। साथ बैठी साइमा बेगम ने दानियाल के सर पर एक चित लगाई, क्योंकि अब वो बीला को तंग करने वाला था। गधे कहेंगे चुप करके खाना खाओ। साइमा बेगम घूरते हुए बोली, मॉम ये गधा क्या होते हैं? बीला एनी की तरफ देखते हुए बोली, जो इसके मुंह में चावलों को चम्च डाल चुकी थी। वो जो आपके सामने बैठे हैं, इसे उर्दू जबान में गद्दा कहते हैं। एनी ने मुस्कुराते दबाते हुए हल्की आवाज में जवाब दिया, जो साथ बैठे हुए जरहान के कानों तक बासानी पहुंच चुका था। दानियाल गधा। बीला चहकते हुए बोली। जब दानियाल जो पानी का घोंट भर रहा था, बीले की बात सुनकर पानी इसके गले में ही अटक गया और फवारे की सूरत में इसके मुंह से बाहर निकला और वह खांसने लगा। दानियाल गधा बीला दोबारा वही अल्फाज उड़ाते हुए बहुत खुश होते हुए बोल रही थी, जैसे इसके लिए ये चीज कोई एडवेंचर हो। दानियाल अभी बीला ने तीसरी बार बोलना था, एनी ने जल्दी से चावलों का चम्मच भर के इसके मुंह में डाल दिया, जिससे इसका मुंह फौरन बंद हो गया। जबकि डाइनिंग टेबल पर बैठे हर फर्द का हंस हंस के बुरा हाल था। चुप कर जाओ मेरी जान, अगर तुमने एक और बार इसको गधा बोला तो ये मॉन्स्टर तुम्हें खा जाएगा। एनी बीला के गिर्द अपने दोनों हाथों का बाजू हसारा बनाते हुए हल्का सा हंसते हुए बोली। दानियाल अभी बीला से तीसरी बार गधा बोलती। एनी ने एक नजर दानियाल को देखा, जो बुरी तरह से घूर रहा था। यानी इसे शक था कि बीला को गधा लफ्ज एनी ने ही सिखाया था। मुझे घूरना बंद करो। 10 दिन बाद जब वापस ड्यूटी पर आओगे तो अगले 10 दिन के लिए दोबारा से सस्पेंड कर दूंगी। एनी बाजार तो बीरा को खाना खिला रही थी, मगर वो हाथब दानियाल से, जबकि दानियाल तो तम नहाई गया। अंकल, आप मुझे इसके बराबर के एहदे पर नहीं रख सकते क्या? हर वक्त सस्पेंड करने की धमकी रख देती है, सीनियर ऑफिसर होने का रोक जाती है मुझ पर। दानियाल शराजी सिकंदर की तरफ देखते हुए बोला, पहली बात तो एनी को मैंने इस एहदे पर नहीं बिठाया, वो खुद अपने बलबूते पर इस एहदे तक पहुंची है। और रही बात तुम्हारी, तुम्हें एनी के एहदे पर नहीं पहुंच जा सकता, क्योंकि जिस एहदे पर एनी वहाँ वो अकेली ही रह सकती है, कोई दूसरा इसके बराबर हरगिज नहीं आ सकता। शराजी सिकंदर दानियाल की तरफ देखते हुए बोले, तो इसने मुंह बसोरा। मॉम, आनी हमें मिस कर रही होगी ना? बीला को जाने कहाँ से दानीर का ख्याल आ गया। एफ वाइट विला एनी ने सिखाते हुए टोका, क्योंकि वो मुसलसल बोल रही थी और एनी को बोलने से वो फौरन चुप होगी। और फिर इसने खाना खाते हुए एक बार भी आवाज नहीं निकाली, जबकि खामोशी से खाना खाया। खाना खाने के बाद सब अपने अपने कमरे में जा चुके, जबकि एनी बीला के साथ बाहर लॉन में मौजूद थी। मॉम, ये तो पार्क है, कितना प्यारा है। बीला चारों तरफ नजर दौड़ाते खुश होती हुई बोली, क्योंकि इसे वो पार्क ही दिखाई दे रहा था। इटली में इसके घर का लॉन बहुत छोटा था। वहां पर रंग बिरंगे फूल तो थे, मगर इस तरह फूलों से भरे हुए लॉन, हर जगह दरख्तों पौधे, ये सब चीजें देखते हुए बीला एक पार्क ही समझ रही थी, बेतहाशा खुश हो रही थी। नहीं मेरे बच्चे, ये पार्क नहीं, ये लॉन है, जैसे हमारे घर पर है वैसे ही, मगर ये काफी बड़ा है ना, और यहाँ पर ज्यादा फ्लावर्स और प्लांट्स हैं, इसलिए आपको ये पार्क लग रहा है। एनी इसे समझाते हुए बोली। मॉम, वो फ्लावर देख लो। बीला सामने लगे गुलाब के फूलों की तरफ इशारा करते हुए बोली, तो एनी ने मुस्कुराकर हाँ में सर लाया और भागते हुए फूलों के करीब गई और इन फूलों को अपने छोटे छोटे हाथों से नरमी से छूने लगी। अस्सलाम वालेकुम। आप ऐलान में दाखिल होते हुए दानिश और मुस्तफा ने एनी को मुश्तरका सराग दिया। वालेकुम अस्सलाम, काफी देर कर दी आने में। एनी दानिश की तरफ देखते हुए बोली, क्योंकि एनी ने दानिश को मार्केट से बीला के लिए कुछ चीजें लाने के लिए बोला था। जी अभी वो बस रास्ते में गाड़ी खराब हो गई और फिर मुस्तफा को फोन किया तो वो पिक करने आ गया, इसलिए बस थोड़ी सी देर होगी। दानिश सामान के शोपर सामने टेबल पर रखते हुए बोला। टोनी ने इस बाब में सर हिलाते हुए इन दोनों को बैठने का इशारा किया, तो पास रखी कुर्सी पर दोनों बैठ गए। हैरी ने अपना फोन निकाला, फोन में से एक तस्वीर निकालकर फोन सामने टेबल पर रखा। फोन दानिश और मुस्तफा के सामने, तो फोन में एक तस्वीर दिखाई दे रही थी। जानते ये शख्स कौन है? एनी दानिश और मुस्तफा की तरफ देखती हुए बोली, जी आप भाई, ये तो मलिक जहीर का छोटा भाई फजल जहीर है। हम जानते हैं, इस केस के दौरान इसकी तस्वीरें देखी थी मैंने। दानिश एक नजर तस्वीर को देखते हुए बोला, मुझे इसकी एक एक डिटेल चाहिए। सुबह होने से पहले पहले इसकी तमाम मालूमात मेरी ईमेल पर आ जानी चाहिए। और तुम इस कॉलेज में दोबारा एडमिशन लोगे जहाँ पर ये पढ़ता है। सुनने में आया है कि लास्ट ईयर में है और ये इस कॉलेज में इसका आखिरी साल है। इसकी पल पल की खबर मुझे दोगे? एनी पहले दानिश और फिर मुस्तफा की तरफ देखते हुए बोली, ठीक है आपी, मैं सुबह ही कॉलेज में एडमिशन ले लूंगा। मुस्तफा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, जबकि दानिश का भी वही जवाब था। कुछ देर वहां बैठने के बाद दोनों ही वहां से चले गए, जबकि बीला कुर्सी पर बैठी गोद में अपना आईपैड रखे कार्टून देखने के साथ साथ चॉकलेट खाने में मसरूफ थी।
एनी बिल्ला के करीब ही रही थी। हाथ में इसकी मोबाइल था और वो मोबाइल में बुरी तरह डूबी हुई थी। चेहरे पर संजीदगी, यकीन अपने फोन पे कोई जरूरी काम कर रही थी। सरहान ने खिड़की से सरसर सा पर्दा हटाकर सामने लॉन की तरफ देखा, जहां से बिला और एनी दोनों ही वहां दिखाई दी। रात के 10 बज रहे थे और वो दोनों इस वक्त बाहर लॉन में थे। ये देखकर न जाने की क्या बजाई, जरहान वहां पर खड़ा होकर एनी की दिलचस्पी से देखने लगा, जिसका बायां हाथ कमर के पीछे था जबकि दाएं हाथ में फोन था और वो मुकम्मल तौर पर मोबाइल में कुछ करने में मसरूफ थी। बिला ने अपना आईपैड साइड पर रखा और एनी की तरफ देखा। मॉम, बिला ने एनी को पुकारा तो एनी ने जल्दी से नजरें फोन से हटाकर बिला को देखा। एनी के देखने बिला ने अपने दोनों बाजू उठाकर एनी को इशारा किया, जैसे ये कहना चाह रही है कि मुझे उठा ले। बिला का इशारा समझते ही एनी जल्दी से उसके करीब गई, अपना फोन वहीं टेबल पर रखकर बिला को अपने बाजू में उठाया। एनी को उठाने पर बिला ने अपना सर एनी के कंधे पर रख दिया और दोनों बाजू एनी के गर्दन में हायल करते हुए मंदी मंदी आंखें बंद करने लगी। नींद आ रही है मेरी? बिला को एनी से कमर पर आहिस्ता आहिस्ता हाथ चलाते बोली। यस मॉम, बिला हल्की सी आवाज में एनी का जवाब दिया। एनी को पता था कि वो इतने लंबा सफर से थक चुकी है और जल्दी से नींद आ जाएगी, इसलिए तो वो इसे लॉन में ले आई थी ताकि दानियाल इसे तंग ना कर सके। अगर वो दानियाल से बातों में लग जाती तो यकीनन इसने इतनी जल्दी नहीं सुना था और एनी चाहती थी, इसलिए वो अपने साथ ही बाहर लॉन में ले आई और उसकी सोच के मुताबिक आधे घंटे के अंदर अंदर बिला को नींद आ गई थी। एनी मुस्कुराते हुए इसकी कमर थपथपाने लगी, साथ ही लॉन में टहलने लगी। एनी अक्सर बिला को सुलाने के लिए ऐसे ही करती थी ताकि एनी सुकून की नींद सो सके और बिला को एनी की ख्वाहिश में हमेशा सुकून ही आती थी। खिड़की से जरहान मुस्कुराती हुई को देख रहा था। शायद वो बच्ची एनी की जिंदगी में वहाँ की बहुत ज्यादा अहमियत रखती थी। शायद एनी के लिए इसकी दुनिया इस बच्ची में बसती थी और इस बच्ची के लिए तो इसका सब कुछ एनी ही थी। जरहान ने गौर किया कि एनी ने इससे अपने बाजू पर बिला को उठाया हुआ है, जिस बाजू पर इसे गोली लगी थी, लेकिन इसे तकलीफ हो रही है। मगर तकलीफ के तासर ना तो उसके चेहरे पर थे और ना ही रुक रही थी, बल्कि इसका अमल जारी था। जबकि जरहान ये चीज महसूस कर सकता था, बिला को उठाने से बाजू में जरूर तकलीफ महसूस हो रही होगी, मगर बिला के लिए वो ये तकलीफ बर्दाश्त कर सकती थी, इसलिए वो चुपचाप ठहर रही थी। कुछ देर गुजर जाने के बाद एनी को एहसास हुआ कि बिला गहरी नींद सो चुकी है, तो एनी चलती हुई टेबल के करीब आई, वहां से बिला का आईपैड अपना फोन उठाया और हवेली के अंदर की जानिब कदम बढ़ाए, क्योंकि मंगवाए गए सामान तो वो कब का अपने कमरे में भिजवा चुकी थी। एनी अपने कमरे के करीब पहुंची तो इसके कमरे का दरवाजा खुला था। इसे थोड़ी हैरानी हुई, क्योंकि मुलाजमत दरवाजा खुला नहीं छोड़ सकती थी। फिर दरवाजा किसने खोला? अपनी सोचों को झटक कर वो कमरे में दाखिल हुई और बिला को नरमी से बेड पर लिटाया, इस पर कमर उड़ाया, अपना दुपट्टा उतार कर बेड पर रखा, अपने कुर्ते के बाजुओं को खोनियों तक फोल्ड करते हुए पीछे मुड़ी, मगर अपने ठीक पीछे जरहान को देखकर इसके माथे पर कहीं बल नमदार हुई। यकीनन अगर एनी की जगह कोई लड़की होती तो अचानक अपने सामने जरहान को देखकर जरूर चीखती, मगर वो चीखने के बजाय अपनी पेशानियां भर डाले से देख रही थी, जैसे नजरों में पूछ रही हो कि आप यहाँ आने का मकसद। बहुत ही निडर लड़की हो यार। अचानक अपने सामने अपने इतने एक ऊंचे लंबे जवान मर्द को देखकर भी नहीं डरी। जरहान एनी के सराबे पर नजर जमाते हुए बोला, जो बगैर दुपट्टे के इसके सामने खड़ी थी, जबकि काले लिबास इसके दोधाली रंगत चांद की मार दमक रही थी। डरने वालों में से नहीं हूं मैं। यहाँ आने का मकसद क्या है आपका? एनी ने आगे बढ़कर अपना दुपट्टा पकड़ना चाहा, जबकि जरहान इसका बाजू पकड़कर इसे दुपट्टा पकड़ने से रोक चुका था। मेरी बीवी हो तुम, किस मकसद के बगैर तुम्हारे कमरे में आ सकता हूँ? जरहान अपने साथ लिए पास पड़े सोफे पर बैठते हुए बोला और इसका बाजू पकड़कर देखने लगा। जख्म ज्यादा गहरा नहीं था, गोली छू के गुजरी थी, जबकि लापरवाही करने की वजह से इसमें खून रस रहा था, जैसे जख्म बहुत ताज़ा हो। इसकी बाजू को देखकर जरहान ने होंठ भींच कर एनी की तरफ देखा, जो संजीदा नजरों से इसी के मारना कर रही थी। तुम में इंसानों वाली कौन सी क्वालिटी पाई जाती है? क्या ये प्लास्टिक की बनी हो जो तुम्हें कुछ महसूस नहीं होता? जरहान अपने पास पड़ा फर्स्ट एड बॉक्स पकड़ते हुए बोला, जो अपने साथ लेकर आया था। नहीं, मैं इंसानों वाली कोई चीज नहीं पाई जाती, प्लास्टिक नहीं, पत्थर की बनी हूँ। कम से कम कुछ महसूस तो बिल्कुल भी नहीं कर सकती। एनी एक झटके से अपना बाजू जरहान की गिरफ्त में छुड़ाती हुई बोली और सोफे से उठ खड़ी हुई। इससे पहले कि वह जरहान की पहुंच से दूर जाती, जरहान इसे बाजू से पकड़कर दोबारा अपनी तरफ खींच चुका था। कोई बात नहीं, अगर तुम में इंसानों वाली क्वालिटी नहीं पाई जाती तो मैं इंसाने बनाऊंगा। फिक्र किस बात की है स्वीट हार्ट? जरहान अपने और एनी के दरमियान का फासला मिटाते हुए बोला, मुझसे ज्यादा फ्री होने की जरूरत नहीं है। अगर मैं आपको यहाँ पर बर्दाश्त कर रही हूँ तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि मेरे सर चढ़ेंगे। एनी जरहान की तरफ देखती हुई संजीदगी से बोली और दोबारा सोफे से उठ खड़ी हुई, मगर इस बार जरहान ने इसे ना तो खुद की तरफ खींचा था और ना ही इसका बाजू पकड़ा था, बल्कि खुद भी उठ के इसने एक झटके से इसे अपने बाजू में उठाकर सोफे पर पटका था और हिद इस पर हावी होता, जबकि जरहान की इस हरकत एनी की आंखें फटी रहेगी।
یہ بات تو بڑے مجمع میں آنکھ مارنے سے پہلے سوچنی چاہیے تھی۔ بیوی کے ایک تمہاری اس حرکت سے تمہارے شوہر تمہارے سر پر بھی چڑھ سکتا ہے۔ زرحان صفحے پر اینی کے چہرے کے قریب دائیں بائیں بازو رکھتے ہوئے اس سے تھوڑا جھکتے ہوئے بولا، اس وقت میں آپ کی بیوی نہیں تھی، سمجھے، اور پیچھے ہٹے۔ اگر زیادہ بدتمیزی کی تو میری ساتھ تو نرمی سے بالکل پیش نہیں آؤں گی۔ اینی نے اسے وارن کیا، کیوں اس وقت تمہاری مجھ سے رشتہ داری بدل گئی تھی کیا جو تم اس وقت میری بیوی نہیں تھی؟ زرحان اینی کو بخشنے کے موڈ میں بالکل نہیں تھا۔ میں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں، اینی بالکل سپاٹ انداز ہو رہی، جواب دو تو تم مجھے ہی ہو بیگم، لیکن میں تم سے کوئی بھی فضول بحث نہیں کرنے آیا، میں صرف تمہارا زخم دیکھنے آیا تھا اور پٹی کرنے کے بعد چلا جاؤں گا۔ اگر تم نے کوئی فضول گوئی کی تو یقین مانو اتنی آسانی سے تو پھر میں بالکل نہیں جاؤں گا۔ اس بات کا احساس تو لازمی دلا کر جاؤں گا اگر تم میری بیوی ہو۔ زرحان اینی کا بازو پکڑ کے اسے صفحے پر صحیح سے بٹھاتے ہوئے بولا، تو اینی نے ایک گہرا سانس لیتے ہوئے اپنا سر صوفے کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موڑ لی، یعنی وہ کوئی بھی فضول بحث نہیں کرنا چاہتی تھی، نہ سننا چاہتی تھی۔ یہ صاف اشارہ تھا زرحان کا کہ چپ چاپ اپنا کام کرے اور جائے یہاں سے، جبکہ زرحان کے لیے یہی بات بہت تھی کہ حورالعین سکندر بغیر بحث کے اسے اس کام کرنے دے گی۔ زرحان نے مسکرا کر اینی کی بند آنکھوں کو دیکھا، پھر بہت نرمی سے اس کے زخم کو صاف کیا اور اس کے بازو پر پٹی کی۔ اس کی پوری کوشش تھی کہ وہ اس دوران اینی کو ذرا بھی تکلیف نہ پہنچے، جبکہ پٹی کرنے کے دوران اینی ہلی تک نہ تھی، یعنی اتنا زخم اس کے لیے کوئی معنی نہیں رہتا تھا، مگر زرحان کے لیے رکھتا تھا۔ اگر اینی کو ایک سوئی بھی چبھتی تو زرحان کو اس چیز سے ہی فرق پڑتا تھا۔ پٹی کرنے کے بعد زرحان اینی کے چہرے کی طرف دیکھا جو آنکھیں بند کیے ابھی بھی ویسے ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ کتنی پیاری تھی وہ، بالکل کسی شہزادی کی طرح خوبصورتی میں ایک مثال رکھتی تھی، مگر اس نے کبھی خود کو نکھارنے کی کوشش نہیں کی اور شاید نہ ہی اس نے اپنی خوبصورتی سے کوئی فرق پڑتا تھا۔ زندگی بے روحی نے اور ٹھوکروں نے اسے پھول جیسی نازک لڑکی کو پتھر جیسا سخت بنا دیا تھا۔ جانے اس کے دل میں کیا چھپا تھا جو اس نے کبھی کسی سے بولا ہی نہیں تھا، جانے وہ اپنے وجود میں کن کن رازوں کو چھپائے بیٹھی تھی جن کا اس نے کبھی کسی سے ذکر نہیں کیا تھا۔ زرحان کا اس وقت شدت سے دل چاہا کہ اینی سے اپنے دل میں چھپے ایک ایک راز کو زرحان کے سامنے کھول دے، مگر ایسا کہاں ممکن تھا۔ وہ جو خود سے نظر چراتی تھی، خود کو اس چیز کا احساس نہیں ہونے دیتی تھی کہ اس کے اندر کیا ہے، تو زرحان کو کیا بتاتی؟ شاید اس چیز کے لیے زرحان کو بھی کچھ کرنا تھا، بہت امتحان دینے تھے، تب ہی اسے اینی کی توجہ نصیب ہونی تھی۔ اگر آپ نے اپنا کام کر لیا تو آپ یہاں سے جا سکتے ہیں۔ زرحان کی سوچا کا تبسم اینی کی آواز نے توڑا، نہ تو میں تمہاری اجازت سے آیا ہوں، نہ تمہاری اجازت سے واپس جاؤں گا۔ اینی جو بیڈ کی طرف جا رہی تھی، زرحان کی آواز نے اسے قدم وہیں کے روک۔ اس نے گردن موڑ کر نظر زرحان کو دیکھا اور بیڈ سے اپنا دوپٹہ اٹھا کر اپنے گلے میں ڈال لیا اور اس کی جانب مڑی۔ اوکے ایز یو وش، اکڑتے نہیں یہاں پر، میں آپ سے فضول بحث کرنے کے موڈ میں بالکل نہیں ہوں۔ اینی لاپرواہی سے بولتی ہی بیڈ کی دوسری سائڈ پر گئی اور بیلا کے ساتھ لیٹ گئی اور زرحان کو مکمل طور پر نظر انداز کر چکی تھی۔ ویسے بھی 3 دن سے وہ کراچی تھی اور وہاں صحیح طرح سے سو نہیں سکی تھی اور وہ کافی تھک چکی تھی اور وہ سونا چاہتی تھی، جبکہ زرحان حیرانی سے اینی کی طرف دیکھ رہا تھا جو لیٹ کر آنکھیں بھی بند کر چکی تھی۔ اگر آپ کا مجھے تاڑنے سے دل بھر گیا ہو تو لائٹ آف کر دیں، کیونکہ میں ڈسٹرب ہو رہی ہوں، آرام سے سونا چاہتی ہوں، آپ کی طرح ویلی نہیں ہوتی، ہزارہ کام ہوتے ہیں مجھے۔ اینی بند آنکھوں سے ہی بولی، جبکہ زرحان کا منہ ہی کھل گیا اینی کی بات سن کر کہ وہ اس سے پہلے کہہ رہی تھی، جس کے پاس 1 منٹ بھی سکون کا سانس لینے کا وقت نہیں ہوتا تھا۔ زرحان نے ایک نظر اینی کو گورا اور اٹھ کر لائٹ آف کر دی۔ کمرے سے جانے کے بجائے زرحان دوبارہ بیڈ کے قریب آیا اور اپنے جوتے اتارے اور وہیں پر نیم دراز ہو گیا، جبکہ زرحان کو اپنے بیڈ پر محسوس کر گئے۔ اینی نے پرس سے آنکھیں کھول کر اس کی طرف دیکھا۔ آپ میرے بیڈ پہ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے کمرے میں جائیں، اینی زرحان کی طرف دیکھتی ہوئے سنجیدگی سے بولی، جبکہ اندھیرا ہونے کے باعث وہ اسے گھور بھی نہیں سکتی تھی۔ مجھے بہت نیند آ رہی ہے لڑکی، اگر تم نے فضول بحث کی تو خود تو میں اسی کمرے سے جاؤں گا، مگر اپنے ساتھ تمہیں بھی اٹھا کر لے جاؤں گا، اس لیے بہتر یہ ہے کہ منہ بند کرو کہ سوتی بنو اور مجھے بھی سونے دو۔ زرحان بیلا کے نرم و ملائم ہاتھ کو چھوتے ہوئے بولا، تو اندھیرے میں بھی بیلا کو محسوس کر سکتا تھا، کیونکہ بیلا ان دونوں کے درمیان لیٹی ہوئی تھی اور گہری نیند میں سو رہی تھی۔ اینی کو کوئی بھی فضول بحث کرنے کے بجائے دل ہی دل میں زرحان کو ہزاروں کلبات سے نوازا اور دوسری طرف کروٹ لے کر آنکھیں بند کر گئی۔ یقیناً وہ اس سے کوئی بحث نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے چپ چاپ سوتی بنی، جبکہ اپنی جیت پر زرحان نے ہونٹوں میں مسکراہٹ رینگی اور مسکراتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کر گیا، جبکہ بیلا کا چھوٹا سا ہاتھ زرحان کے ہاتھ میں موجود تھا۔ رات کے 11 بجے کو تھے مگر حارث ابھی تک نہیں آیا تھا اور اس کے انتظار میں لائبہ سوکھی جا رہی تھی۔ ایک تو یہ اس کے سر الگ ذمہ داری ڈال دی گئی تھی، جب تک شہزادہ گلفام حویلی تشریف نہیں لائے گا تب تک اسی کے انتظار میں اس کی منقوہ لٹکی رہے گی
افوا کہاں رہ گئے ہیں آپ؟ آ بھی جائیں، میری تو قسمت ہی پھوٹی ہے، اتنے سکون سے نیندیں پوری کرتی تھی میں، اب جب سے نکاح کیا ہے تب سے نیندیں حرام کر دی ہیں میری۔ اللہ پوچھے آپ سے، پتہ بھی ہے کہ معصوم بیوی بیٹھی انتظار کر رہی ہے، مگر پھر بھی کوئی فکر نہیں، جان بوجھ کر لیٹ کرتے ہیں تاکہ میں یہاں بیٹھی ان کے انتظار میں لٹکی رہوں، اور کسی دن یوں ہی انتظار کرتے کرتے میں نے اوپر پہنچ جانا ہے۔ لابہ مسلسل ہو سے باتیں کر رہی تھی جبکہ حارث ٹھیک اس کے پیچھے کھڑا اس کے دکھ سن رہا تھا۔ تم شکر کرو کہ مجھے اپنی بیوی کا خیال آ جاتا ہے، اس لیے میں اتنی جلدی آ جاتا ہوں، زیادہ دیر نہیں کرتا، اور تمہاری نیندیں تو ابھی اڑی ہی نہیں ہیں، صحیح نیندیں تو تمہاری رخصتی کی بات حرام کروں گا۔ اپنی ٹھیک پیچھے حارث کی باریک گبرو آواز سن کر لائبہ ایک دم سے اپنی جگہ سے اچھلی۔ آپ؟ لائبہ ہڑبڑا کر کرسی سے اٹھی۔ ہاں میں، حارث نے بول کر کرسی کی سیٹی اور بیٹھ گیا۔ میں آپ کے لیے کھانا لگاتی ہوں۔ لائبہ بول کر حارث کے لیے کھانا لینے کے لیے کچن کی طرف بڑھی۔ نہیں، رہنے دو، آج میں کھا کے آئی ہوں، ایک دوست کی طرف دعوت تھی اور اس نے زبردستی کھانا کھلا دیا، اس کی تکلف کرنے کی ضرورت نہیں، بیٹھو یہاں۔ حارث لائبہ کا ہاتھ پکڑ کے اپنے ساتھ والی کرسی پر بٹھاتے ہوئے بولا، کیا مطلب؟ آپ کھانا کھا کے آئے ہیں؟ اگر آپ نے کھانا کھا لیا تھا تو آپ فون کر کے بتا دیتے، میں آپ کا انتظار نہ کرتی۔ لائبہ منہ بناتے ہوئے بولے، کیونکہ وہ پچھلے 3 گھنٹوں سے وہیں بیٹھی حارث کے آنے کا انتظار کر رہی تھی، اور وہ کہہ رہا تھا کہ وہ کھانا کھا کے آیا ہے، اور تم کیوں میرا انتظار نہ کرتی؟ میں کھانا کھا کے آؤں یا نہ ہوں، روزانہ تمہیں میرا انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ میں تمہارا شوہر ہوں، اور شوہر کا انتظار کرنا بیوی میں فرض ہوتا ہے۔ حارث ایک شاپر ٹیبل پر رکھتے ہوئے بولا، اور اس میں سے ایک ڈبہ نکالا، لیکن میں تو صرف آپ کو کھانا دینے کے لیے جاگتی ہوں۔ لائبہ حارث کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، کیونکہ اس کے انتظار کرنے والی بات اس کے دماغ میں نہیں گھسی تھی، مگر آج سے تم میرا انتظار بھی کرو گی، صرف کھانا دینے کے لیے نہیں بلکہ گھر آنے کے لیے۔ جب تک میں گھر نہ آؤں تو میرا انتظار کرو گی، گھر آتے ہی سب سے پہلے مجھے اپنی بیوی کو دیکھنا ہوتا ہے، اور تو مجھے میرے سامنے چاہیے ہو۔ حارث لائبہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ وہ ڈبہ لائبہ کی طرف بڑھایا تو لائبہ نے سوالی نظروں سے حارث کی طرف دیکھا۔ یہ تمہارا ڈریس ہے، کل تم میرے ساتھ چل رہی ہو، میرے ایک دوست کا ریسیپشن ہے اور میں اپنی بیوی کو ساتھ لے کے جانا چاہتا ہوں، اس لیے کل 6 بجے تیار رہنا۔ حارث وہ ڈبہ لائبہ کی طرف رکھتے ہوئے بولا، لیکن اماں، ابھی لائبہ کی بات مکمل ہوئی تھی۔ حارث نے فوراً اس کی بات کاٹی۔ بڑی اماں سے میں اجازت لے چکا ہوں، اب فضول بحث مت کرو، اسے اٹھاؤ اور اپنے کمرے میں لے کر جاؤ، کل 6 بجے مجھے تم بالکل تیار چاہیے، 6 بجے سے اوپر 1 منٹ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ حارث لائبہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، اس کا لہجہ بے حد نرم تھا۔ لائبہ کے اوکے بول کر وہ باکس اٹھایا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب اس کے قدم اپنے کمرے کی جانب تھے، جبکہ حارث بھی اسی کے ساتھ ہی تھا، اور کمرے میں جاتے ہوئے بھی ان دونوں کی ہلکی پھلکی گفتگو جاری تھی۔ صبح اینی کی آنکھ کھلی تو کمرے میں گپ اندھیرا تھا، جبکہ فجر کی اذانوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ معمول کے مطابق وہ فجر کے وقت ہی اٹھی تھی۔ اینی نے ہاتھ بڑھا کر سائیڈ لیمپ آن کیا تو کمرے میں ہلکی روشنی پھیل گئی۔ اینی آہستہ سے اٹھ کے بیٹھی اور اپنی دائیں جانب دیکھا تو زرحان وہاں پر موجود گہری نیند سو رہا تھا۔ زرحان کو ایک نظر دیکھ کے اینی نے بیلا کی طرف دیکھا، جو اس کے اور زرحان کے درمیان سو رہی تھی۔ بیلا کو دیکھ کر اس کے چہرے پر زندگی بھر کی مسکراہٹ رنگی۔ اس نے جھک کر نرمی سے بیلا کی پیشانی کو چوما اور بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ انتہائی کوئی ڈھیٹ انسان ہے، پتہ نہیں کون سی مٹی سے بنے ہیں۔ اینی زرحان کی طرف دیکھتی ہوئی بڑبڑائی اور پاس پڑ رہا پانی کا جگ اٹھا کر زرحان کے اوپر ڈال دیا۔ پانی گرنے کی وجہ سے زرحان ہڑبڑا کر اٹھا تھا۔ اٹھیں جناب، آپ جا کر اپنی نیندیں اپنے کمرے میں پوری کیجیے، میرا کمرہ آپ کی آرام گاہ کے لیے نہیں بنایا گیا۔ اینی زرحان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، جو کہ اسے گھور رہا تھا، اور پھر واش روم کی طرف بڑھ گئی۔ اس سے پہلے کہ زرحان اسے پکڑتا، اس سے کوئی جواب دیتا، واش روم میں بند ہو چکی تھی۔ زرحان نے واش روم کے بند دروازے کو کھولا اور بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ پانی گرنے کی وجہ سے اس کا کرتا مکمل بھیگ چکا تھا۔ ذرا تمیز نہیں، اس لڑکی میں کہ شوہر کو کیسے اٹھانا چاہیے ہے، وہ تمہیں بعد میں جلد اسے سکھا دوں گا۔ ایک بار تمہاری ناراضگی ختم ہو جائے پھر میں تمہیں اچھے سے سکھاؤں گا اور سب کچھ سکھاؤں گا۔ زرحان اپنے کرتے کو ہاتھ کی مدد سے جاڑتے ہوئے بولا، ایک نظر بیلا کی طرف دیکھا جو گسمگا کر دوسری طرف کروٹ لے کر پھر سے سو گئی تھی۔ اسے دیکھ کر زرحان مسکرایا، وہ تھی ہی اتنی پیاری اور معصوم۔ زرحان نے نرمی سے آگے بڑھ کر اس کی گال پر لب رکھے اور اینی کے بعد میں بدلہ لینے کا ارادہ کر کے کمرے سے نکل گیا، کیونکہ اسے فریش ہو کر نماز پڑھنے جانا تھا۔ اینی فجر کی نماز پڑھ کر فارغ ہوئی تو اس کی نظر اپنے فون پر پڑی، جس کی اسکرین آن تھی۔ وہ کسی کی کال آ رہی تھی۔ اینی نے فون رات کے وقت اکثر سائلنٹ پر ہی ہوتا تھا، اس وجہ سے اسے معلوم نہ ہو سکا۔ اینی نے اپنا فون پکڑ کر فون کی طرف دیکھا جہاں کوئی ان نون نمبر چمکا رہا تھا۔ نمبر دیکھتے ہی اس کے ہونٹوں پر ایک چمکدار مسکراہٹ آ گئی۔ نمبر پر کسی کا نام نہیں تھا، مگر وہ شاید وہ جانتی تھی یہ کال کرنے والا کون ہے۔ اینی نے کال اٹھائی اور فون کان سے لگا کر مسکراہٹ ابھی بھی قائم تھی۔ تم نے ہم سے الجھ کر اچھا نہیں کیا، تم جو بھی ہو، تمہارے بارے میں بہت جلد معلومات لگوا لوں گا، مگر یاد رکھنا تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ فون کے اسپیکر میں کسی باری مگر بے خاد غصے سے بھری آواز گونجی، ارے حوصلہ رکھیں ظہیر ملک، اتنی جلدی کس بات کی ہے؟ اینی کا انداز جلا دینے والا تھا۔ تم نے جو کیا اس کا مداوع تمہیں کرنا ہو پڑے گا،
اور یاد رکھنا تمہیں چھوڑوں گا نہیں، میں آج تک مجھ سے الجھنے والوں کو میں نے موت کی گھاٹ اتارا ہے، اور تم کس کھیت کی مولی ہو، تمہیں ایسی موت دوں گا کہ تم یاد رکھو گی۔ مقابل اینی کے انداز سے جیسے جل سا گیا۔ زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے ملک زئی، تم اگر خدا بننے کی کوشش کرو گے تو تمہیں زمین میں پٹکنے کا پورا حق رکھتی ہوں، اور میں جو تمہیں دھمکیاں دے رہی ہوں نا، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہاری 2 نمبر دھمکیوں سے ڈر جاؤں گی؟ میں تمہارے سب سے بڑی بھول ہے۔ ابھی تو تمہیں بہت کچھ دیکھنا ہے، اسے تھوڑا حوصلہ رکھو، صرف ایک دھماکے سے ہی ہار مان گئے ہو؟ اینی ہنستے ہوئے بولی، تمہارے پاس ابھی وقت ہے، مجھ سے آ کر معافی مانگ لو، ہو سکتا ہے کہ میں تمہارے بارے میں کچھ سوچوں، لیکن اگر تم نے ایسا نہ کیا تو بھولو مت کہ تم ایک عورت ذات ہو۔ عورت ذات کو نوچنا تو میرا سب سے پسندیدہ کام، اور تمہیں نوچنے میں تو مجھے الگ ہی لطف آئے گا، کیونکہ تم میری پہلی دشمن ہو جو ایک عورت ذات ہے، اور ایسی لڑکی کو تو اتنی آسانی سے میں جانے نہیں دوں گا بالکل۔ اس لیے موقع ہے، معافی مانگ لو اور میرا دل جیت لو۔ مقابل بےہودگی کی ہر ہاتھ وار کرنے والا تھا۔ بہت جلدی ہے تمہیں مجھ سے ملنے کی؟ تو فکر کس بات کی ہے ملک ظہیر، ضرور ملوں گی میں تم سے، مگر معافی مانگنے نہیں، تمہیں تمہارے انجام تک پہنچانے۔ اور یاد رکھنا، جس دن تمہارا مجھ سے سامنا ہوا وہ دن تمہاری زندگی کا آخری دن ہوگا۔ اب سے تم اپنے دن، گھنٹے، منٹ اور سیکنڈ گننا شروع کر دو، کیونکہ تمہارے پاس وقت بہت کم ہے۔ اینی نے استریہ انداز میں بولی اور اگلے ہی لمحے کال کاٹ گئی۔ عورت ذات کو پاؤں کی جوتی سمجھنے والے، اگر تمہیں حورالعین سکندر نے اپنے پاؤں نے نہ گرایا تو کہنا۔ اینی فون کی طرف دیکھتی ہوئی سنجیدگی سے بولی، اگلے ہی لمحے فون کی سم نکال کر اسے 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر چکی تھی۔ ناشتے کی ٹیبل پر سب موجود تھے، جبکہ فاریہ اور لائبہ ناشتہ لگا رہی تھی۔ سب کو اینی اور بیلا کا انتظار تھا، جو ابھی تک نیچے نہائی ہی نہیں تھی، اور ان کے آنے سے پہلے کوئی بھی ناشتہ شروع کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اب وہ اس فیملی کا حصہ تھی، اور ایسے کیسے ہو سکتا تھا ایک فیملی کا حصہ موجود نہ ہو تو باقی فیملی سکون سے ناشتہ کرے؟ ان میں یہ رواج نہیں پایا جاتا تھا۔ ان میں ہمیشہ گٹھے ہی کھانا کھایا جاتا تھا اور آنے والے کا انتظار کیا جاتا تھا۔ بیٹا ایک بار اینی سے پوچھ لینا نا، تاکہ پتہ چل جاتا بیلا ناشتے میں کیا کھاتی ہے۔ یہ نہ ہو کہ وہ پاکستانی ناشتہ کرتی نہ ہو اور پھر تھوڑی مشکل بنے، صبح کا وقت بھی ہے، بچی کو بھوک لگی ہوگی۔ بڑی اماں فاری کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، میں سب کچھ کھا لیتی ہوں گرینڈ مادر۔ بڑی اماں کو اپنے پیچھے سے بیلے کی چہکتی ہوئی آواز سنائی دی، السلام علیکم، گڈ مارننگ۔ بیلا سب کی طرف دیکھتے ہوئے ہاتھ ہلاتے ہوئے بولے، بہت فریش دکھائی دے رہی تھی وہ، بالکل تیار۔ یلو کلر کا فراک پہنتے، سنہری بالوں کو 2 پانی میں بالوں پر یلو ہی کلر کی پینرز لگائی بہت ہی پیاری لگ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہو چھوٹی سی گڑیا؟ سہیب سکندر اس کے پھولے پھولے روئی جیسے گالوں کو چھوتے ہوئے بولے، الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ بیلا ان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، اور ایک نظر پیچھے مڑ کر دیکھا جہاں کچھ ہی فاصلے پر اینی فون پر کسی سے بات کر رہی تھی۔ آئی تو وہ اینی کے ساتھ ہی تھی نیچے، مگر اینی ضروری کال سننے کے لیے سائڈ پر ہو گئی تھی۔ میں بھی ٹھیک ہوں، بالکل فٹ آپ کی طرح، سہیب سکندر کو مسکراتے ہوئے بولی، ہیلو آپ کیسے ہیں؟ بیلا زرحان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، اسے زرحان دیکھنے میں بہت اچھا لگتا تھا، مگر ابھی تک اسے موقع نہیں ملا تھا زرحان سے بات کرنے کا۔ ہیلو الحمدللہ میں ٹھیک ہوں، زرحان نے اسے اٹھا کر اپنی گود میں بٹھایا تھا۔ آپ میرے کیا لگتے ہیں فرینڈ؟ بیلا جو رات کو بھی زرحان کے بارے میں سوچتے پوچھ رہی تھی، کیونکہ سب کا تعارف اس نے کروا گیا تھا سوائے زرحان کے، اس نے اب زرحان سے خود ہی پوچھ لیا کہ وہ اس سے کیا لگتے ہیں۔ جی میں آپ کا فرینڈ بھی ہوں، مگر میں آپ کے ماما کا ہسبینڈ بھی ہوں، اس حساب سے میں آپ کا ڈیڈ ہوا تو آئندہ آپ مجھے ڈیڈ بول کر پکاریں گی، ٹھیک ہے؟ زرحان اس کی گال پر لب رکھتے ہوئے بولا تو خوشی سے پڑی، سچی آپ ڈیڈ ہیں؟ بیلا نے دونوں ہاتھ آپس میں ملاتے ہوئے زرحان کی طرف دیکھتے ہوئے، ہاں جی میں آپ کا ڈیڈ ہوں۔ زرحان نے مسکراتے ہوئے اس کے دوسری گال پر بھی لب رکھتے ہوئے سب اختیار مسکرا اٹھے۔ آپ کو پتہ ہے میرے سارے اسکول فرینڈ کے پاس ڈیڈ ہیں، بس میرے پاس نہیں تھی، اب مجھے ڈیڈ مل کے اب میں ان سب کو بتاؤں گی کہ میرے بھی ڈیڈ ہیں۔ بیلا نے چہکتے ہوئے زرحان کو تعجب کے بتحاشا خوش تھی، کیونکہ اسے اس کے ڈیڈ مل چکے تھے۔ اب ہم سے بھی پوچھ لیں، میں آپ کی آنی ہوں۔ فاریہ بیلے کی طرف تھوڑا جھکتے ہوئے بولی، ہیلو آنی۔ آنی آپ کا کیا نام ہے؟ بیلا فاریہ کی طرف دیکھتے بولی، میرا نام فاریہ ہے، آپ کی وہ والی آنی کا نام لائبہ۔ فاریہ نے مسکراتے ہوئے اسے بتایا تو وہ خوش ہوتے ہوئے فاریہ اور لائبہ سے ہی باتیں کرنے لگی، جبکہ اس کی کھلکھلاہٹیں اور چہیتی ہوئی آواز پوری حویلی میں گونج رہی تھی۔ اینی نے فون بند کر کے بیلا کی طرف دیکھا جو ڈائننگ ٹیبل پر لائبہ اور فاریہ کے پاس بیٹھی مستی کر رہی تھی۔ اینی مسکراتی ہوئی اس کی جانب بڑھی، السلام علیکم۔ سب کے قریب جاتے ہوئے اینی مشترکہ سلام لیا اور زرحان کے ساتھ والی کرسی کو چھوڑ کر اگلی کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گئی، جبکہ آج وہاں پر جگہ تھی تو وہ کیوں زرحان کے ساتھ بیٹھتی؟ اسے کسی کو خوش فہمیوں میں مطلع کرنے کا شوق نہیں تھا، مگر وہ کر چکی تھی۔ اینی کے آتے ہی بیلا اٹھ کر اینی کے پاس گئی، اینی نے اسے پکڑ کر زرحان کے ساتھ والی کرسی پر بٹھا دیا اور خود اپنی کرسی کے نزدیک کر کے بیٹھی۔ اسے بہت ارجنٹلی آفس جانا تھا،
3 दिन हो चुके थे वो घर नहीं गई थी, मगर आज इसका जाना ज़रूरी था, इसलिए वो बीला का नाश्ता करवा कर जल्दी से वहाँ से चला जाती थी। सब आराम से नाश्ता कर रहे थे जब बीला की बातें खत्म नहीं हो रही थी। नाश्ता करने के दौरान मुसलसल कभी किसी को मुखातिब कर रही थी तो कभी किसी को। एनी को मालूम था जब तक वो सबको अच्छे से जान न लेती इसे सुकून नहीं आना था, इसलिए तो वो डाइनिंग टेबल पर बैठे तमाम अफराद को बारी बारी मुखातिब कर रही थी और एनी सुकून से नाश्ता कर रही थी, जबकि इसने खुद अभी तक कुछ नहीं खाया था। बीला को नाश्ता करवा कर एनी ने एक गिलास पानी के पिया और फौरन उठकर कुछ मैसेज टाइप करने लगी। अभी वो उठकर जाने वाली थी जब बड़ी अम्मा ने इससे मुखातिब किया, बेटा तुमने नाश्ता नहीं किया, नाश्ता कर लो, करके जाओ। बड़ी अम्मा एनी की तरफ देखती बोली, नहीं बड़ी अम्मा मुझे भूख नहीं है, कुछ देर बाद खा लूंगी। एनी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, माम आप कहाँ जा रही हैं? एनी के जाने का सुनकर बीला 1 मिनट में उठकर एनी की गोद में बैठ चुकी थी। मैं कुछ काम के लिए ऑफिस जा रही हूँ बेटा, कुछ देर में आऊंगी। एनी मोहब्बत से इसका माथा चूमते बोली, नहीं आप आज ना जाएं। बीला अपने दोनों बाजू एनी के गर्दन में हाइल करते हुए बोली, मम्मा को थोड़ा सा काम है बेटा, कुछ ही देर में वापस आ जाऊंगी। अब बीला के पास एनी ने इसे प्यार से समझाना चाहा जबकि बीला ने नफी में सर हिलाते हुए अपना चेहरा एनी की गर्दन में छिपा लिया, मतलब वो किसी सूरत नहीं मानने वाली थी। एनी ने एक बेबस निगाह दानियाल की तरफ देखा, नजरों ही नजरों में इससे इतराकी दी, कुछ करो, मेरा जाना जरूर नहीं, मैं 10 दिन के लिए स्पेंड हूँ, अभी कुछ 6 दिन बाकी हैं। दानियाल ने कहा, मौका हाथ से जाने देता, इसलिए वो एनी को हरी झंडी दिखाते हुए बोला तो एनी ने इससे एक जबरदस्त गुरी से नवाजा, मैं तुम्हें 10 दिन के लिए नहीं मजीद 10 स्पेंड करवा सकती हूँ। इडियट। एनी ने इसे दोबारा याद दिलाना चाहा कि वो इसकी सीनियर ऑफिसर और इसकी हमाद पर इसे दोबारा सस्पेंड कर सकती है। कर दे मैम, कोई मसला नहीं, बस ऑफ ड्यूटी में आपकी कोई हेल्प नहीं कर सकता। दानियाल भरपूर एक्टिंग करते हुए बोला तो एनी ने इसकी तरफ देखते हुए दान के जाए, बीला बात सुना मेरी प्रिंसेस, आपको पता है गांव में बहुत ज़्यादा प्लांट्स और फ्लावर्स हैं, हम अभी वो सब देखने जाएंगे, अपनी माम को जाने दो, हम चॉकलेट्स भी लेके आएंगे। दानियाल ने भी इसे बहलाना चाहा, नहीं मुझे कहीं नहीं जाना, मुझे बस माम के पास रहने हैं। बीला एनी की गर्दन में अपने नाजुक बाजों की गिरफ्त मजबूत करते हुए अपना चेहरा मजीद इसकी गर्दन में छुपाते बोले, बीला। एनी ने इसे बहुत मोहब्बत से प्यारा माँ, बीला नीम आवाज़ में बोली तो एनी का दिल तड़प ही उठा था, वो कहाँ बर्दाश्त कर सकती थी जान से प्यारी बेटी आंखों में आंसू। एनी ने एक गहरा सांस लेते अपना फ़ोन उठाया, दानिश का नंबर डायल करके फ़ोन कान से लगाया, इससे कुछ बात करने लगी। इसकी बात सामने से सब काफी से सिवाय इनके जिन्हें इटलीन ज़बान आती थी। ठीक है तैयार रहना। एनी ने बोलकर फ़ोन काट दिया और अपने सामने टेबल पर रख दिया। वाह, रिलायंस सिकंदर ने जिंदगी पहली बार अपनी बेटी के लिए अपने ऑफिस वर्क छोड़ दिया। ओह माय गॉड, ये न्यूज़ तो अखबार में छपनी चाहिए, बल्कि न्यूज़ चैनल्स की हेडलाइन से आनी चाहिए। दानियाल दानियाल जाते हुए बोला, जबकि एनी ने अपने पास पड़ा चम्मच उठा कर इसकी तरफ फेंका जो सीधा इसकी ताले में जाते हाथों पर जाकर लगा था। और जालिम लड़की, तुम्हें मुझ मासूम पर जुल्म करते हुए जरा तरस नहीं आता? दानियाल अपना हाथ देखते हुए बोला, जो चम्मच लगने की वजह से सुर हो गया था। जिस दिन तुम मासूम बन जाओगी इस दिन मुझे तुम पर तरस ही आएगा। इससे पहले मासूम बनने की एक्टिंग मत किया करो, सख्त चीड़ है मुझे तुम्हारी इस आदत से। यानी दानियाल की तरफ देखते हुए बोली और बीला को उठाकर अपने सामने टेबल पर उठाया, इसके दाएं बाएं हाथ रखे। अब वो बड़ी फुर्सत से बीला की तरफ देख रही थी। बीले ने एक नज़र एनी की तरफ देखा, फिर गर्दन मोड़कर जरहान की तरफ देखा और अपने होंठ चबाने लगी। मतलब साफ था कि अब इसे समझ नहीं आ रही थी कोई एनी से क्या बोले, क्योंकि वो जिद कर चुकी थी और जिद के बदले एनी इसके पास रुकी थी। अब इसे एनी को तो कोई जवाब देना था जो इस मासूम जान को इस वक्त बिल्कुल नहीं देना आ रहा था। डू नॉट डस दिस अगेन। एनी ने अपनी अंगूठी से इसको छोटा सा होंठ को इसके हाथों से होंठ से आजाद करवाते हुए बोले। तबीला ने मुस्कुरात कर एनी की तरफ देखा, अब तो तुम घर ही हो तो नाश्ता कर लो। अम्मा जान एनी की तरफ देखती हुई मुस्कुरा कर बोली, तो उसने हल्का सा मुस्कुराते हुए इस बात में सर हिलाया। ठीक है मजा, मैं चलता हूँ, अब कोर्ट के लिए देर हो रही है। जरहान अपनी कुर्सी से उठते हुए बोला, सामने बैठी टेबल पर बीला को उठा लिया। जरहान की इसे हरकत एनी ने सर उठाकर जरहान की तरफ देखा, तो मौके का फायदा उठाते हुए जरहान ने इसकी तरफ देखते हुए एक आंख दबाई तो एनी से घूरती ही रहेगी। कितना बेशर्म था, घर वालों को ख्याल भी नहीं था। एनी ने एक नज़र सबकी जानब देखा तो किसी ने भी इनकी तरफ नहीं देखा था। सबके चेहरों के तासरात बिल्कुल नॉर्मल थे, मतलब जरहान की हरकत किसी ने नहीं देखी। आप मेरी प्रिंसेस हैं तो प्रिंसेस गुड बाय किस भी तो करती है ना, और आप मुझे रोज़ हक गुड बाय क्या करेंगी और गुड बाय किस भी। जरहान बीला को वहाँ से लेकर बाहर की जाना बढ़ते हुए बोला, यस आप मेरे डैड हैं और मैं आपकी प्रिंसेस। बीला खुश होते ही बोली तो जरहान के नाभि होंठों तले दिलकश मुस्कुराहट देंगी। जी और अब आपके डैड शाम को अपनी प्रिंसेस के लिए बहुत सारे गिफ्ट्स लेके आएंगे। जरहान बीला के रिख्सान को चूमते हुए बोला तो वो बहुत होश हुई। चले आप डैड को गुड बाय बोलें और गुड बाय किस भी करें ताकि डैड
हैप्पी मूड लेकर अपने ऑफिस चले जाएं। जरहान मुस्कुराते हुए अपने गाल बीले के आगे किया तो बीले ने अपने नन्हे हाथों से जरहान के चेहरे पकड़ उसकी गाल पर अपने गुलाबी लब रखे। बीला जरहान की तरफ देखती मुस्कुरा कर बोली, ओके गुड बाय माई प्रिंसेस। जरहान ने इसके माथे को लबों से छुआ और बीले को नरमी से पीछे नीचे खड़ा किया। इस तरह अंदर ले जाओ, इसे हवेली का नहीं पता, अगर इधर उधर भटकेगी तो इसकी माँ ढूंढने में हलकान होती रहेगी। जरहान मुस्तफ़ा की तरफ देखते हुए मुस्कुरा कर बोला तो मुस्तफ़ा ने मुस्कुराते हुए बीला का हाथ थाम लिया। जरहान अपनी गाड़ी में बैठा और ड्राइवर ने गाड़ी आगे बढ़ा दी, जबकि बीला इसे वहां खड़ी भी अभी तक हाथ से बाय बाय कर रही थी और जरहान ने मुस्कुराते हुए अपना हाथ हिलाया और उसकी गाड़ी हवेली से बाहर निकल गई। सारा दिन बीला फारी और लाइबे के साथ सारी हवेली घूमती रही। इनके साथ इसने पता नहीं हवेली के कितने चक्कर लगाए थे। हवेली थी इतनी बड़ी कि इस बेचारी को समझ नहीं आती थी कहाँ से गुजर रही है। एन पर आकर इसका फिर एक ही सवाल था कि हम तो वहां से आए थे, ये कहाँ से निकले। इसी चक्कर में सारा दिन वो खुद भी बहुत भागी थी और इसने फारिया और लाइबा को भी बहुत भगाया था। जबकि फारिया और लाइबा बीला के साथ बहुत हुई थी। इन्होंने बीला के साथ सारे दिन बहुत मस्ती की, जबकि बीला एनी के पीछे एक मिनट के लिए भी नहीं छोड़ा था। जहाँ जा रही थी इसकी एक ही जिद थी कि इसने एनी के साथ ही जाने, जबकि एनी तो खुद भी हवेली के बारे में इतना नहीं जानती थी। इसे हवेली के बारे में सिर्फ मुद्दसर से मालूम था। लाइबा फारी के साथ सारी हवेली घूमने के बाद इसे मालूम हुआ था कि हवेली में ही तो काफ़ी खुफिया तहखाने हैं, खुफिया कमरे और ऐसी बहुत सी जगह हैं जो बज़ाहिर तो नज़र नहीं आती, मगर वो इस हवेली में ही मौजूद हैं। शाम के 4 बजे बीला थक कर सो गई। इसे कमरे में सुलाकर एनी बाहर जाने के लिए तैयार हुई थी क्योंकि इसका जाना बहुत ज़रूरी था और इसी इंतजार में कब बीला सोए कब वह जा सके, क्योंकि बीला अक्सर दोपहर के वक्त सोती थी, मगर आज इसने सोने में काफ़ी देर कर दी थी। इसलिए एनी को काफ़ी देर हो चुकी थी। एनी अपने चेहरे पर मास्क लगाया, अपना हेलमेट, बाइक की चाबियां पकड़कर कदम बीला की जाने बढ़ाए। इसके माथे पर मोहब्बत से बस की नजर इस पर डालकर कमरे से निकल गई। इसे बीले के उठने से पहले ही वापस लौटना था। शाम का वक्त हो, सब लोग बड़ी अम्मा के कमरे में मौजूद थे, सिवाय फारिया और लाइबा के। दोनों किचन में थी और बाकी हवेली के तमाम अफराद वहाँ पर मौजूद थे। मैं आप सबसे ज़रूरी बात करना चाहती हूँ, इसलिए सबको यहाँ पर इकट्ठे किया। बड़ी अम्मा सबको एक नज़र देखते हुए बोले, जिनमें साइमा बेगम और हैदर साहब भी शामिल थे। जी अम्मा बोले, सुन रहे हैं हम। सुरेश सिकंदर बड़ी अम्मा की तरफ देखते हुए बोले, निकाह के बाद ये तय पाया गया था स्थिति 2 हफ्तों के बाद हो जाएगी और इसी दौरान जरहान का वलीमा भी किया जाएगा, मगर हालात बिगड़ गए थे, इस वजह से वक्त निकल गया। क्या अब हम चाहते हैं कि बच्चों की रुखसती कर दी जाए ताकि वो अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकें। हमारे बच्चे जवान हैं, इनका निकाह भी हो चुका है, अब तो इन पर रुखसती लाजम है। हम ज़्यादा देर नहीं करना चाहते। बड़ी अम्मा तफसील से बातें आगे बढ़ाई। तो ठीक है बड़ी अम्मा, अब रुखसती की तैयारी करें और कुछ दिनों के लिए वक्फे के बाद रुखसती कर लेंगे। जरहान बड़ी अम्मा की तरफ देखते हुए बोला, मगर बेटा तुम इस हवेली के बड़े चश्म चिराग, तुम्हारी शादी के बगैर हम कैसे छोटों की रुखसती कर दें। बड़ी अम्मा जरहान की तरफ देखती हुए बोली, मेरी शादी तो हो चुकी है बड़ी अम्मा, बस कुछ नाराज़गी है। जिस दिन इसकी नाराज़गी खत्म होगी इस दिन में इसे अपने कमरे में लेके आऊँगा। मुझे शादी की इन फजूलियात में कोई दिलचस्पी नहीं, इसलिए आप मेरे बारे में ज़्यादा ना ही सोचें और इन लोगों की रुखसती करवा रखें। जरहान बड़ी अम्मा की तरफ देखते हुए नॉर्मल अंदाज में बोला, ऐसे कैसे रख दूं बेटा, तुम इस गांव के सरदार हो, इतने लोगों के दिल में यह ख्वाहिश है कि वो अपने सरदार की शादी देखें। अगर बात सिर्फ तुम्हारी होती तो हम ना कहते, मगर यहाँ तुम्हारी शादी के इंतजाम में पूरा गांव बैठा है, पूरा गांव मुंतजर है तुम्हारे वलीमे का। इसके अलावा हमारे भी दिल में हजारों ख्वाहिशात हैं कि हम अपने हवेली के चश्म चराग की धूमधाम से शादी करें। बड़ी अम्मा ने जरहान के से अपने दिल की बात की। कोई बात नहीं बड़ी अम्मा, आप अपने दिल के सारे अरमान अपने इन 2 पोतों की शादी पर पूरे कर लीजिए। मेरा निकाह तो हो चुका है, सबका मालूम है कि मेरा निकाह हो चुका है। मुझे उम्मीद है कि कोई सवाल नहीं करेगा, आप बेफिक्र रहें और रुखसती रखें। जरहान ने बहुत नरमी से इन्हें समझाना चाहा, नहीं लाला, जब तक आप दोनों का रिश्ता नहीं समझ जाता तब तक हम भी शादी नहीं करेंगे। हम कैसे अपने बड़े भाई को छोड़कर अपनी शादी रचा सकते हैं। और हम जरहान की तरफ देखते हुए बोला, मेरे लिए ये वजह इतनी बड़ी नहीं है और उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को ज़्यादा इश्यू नहीं बनाएंगे और धूमधाम से लाइबा फारी की रुखसती रखें। जरहान ने दोबारा वही दावत दोहराई, अम्मा आप रुखसती की तैयारी करें और जरहान के वलीमे की भी तैयारी करें। एनी वलीमे के लिए मान जाएगी और एनी की रुखसती भी इसी दिन होगी, इसी दिन इसी हवेली में। शिराजी सिकंदर बड़ी अम्मा की तरफ देखते हुए संजीदे बोले, लेकिन बेटा तुम्हें इससे भी पूछ लेना चाहिए, इसकी इजाज़त के बगैर इतना बड़ा फैसला मत करो। बड़ी अम्मा शिराजी सिकंदर की तरफ देखते हुए बोली, अम्मा मैं इसका बाप हूँ और मैं जो इसके लिए करूँगा बेहतर ही करूँगा। आप सबको परेशान होने की ज़रूरत नहीं, आप बस तैयारी करें और एनी को इस बारे में कोई भी नहीं बताएगा। इससे बात मैं ही करूँगा, तो मैं खुद ही करूँगा। शिराजी सिकंदर एक नज़र सबको देखते हुए बोले, यानी वो एनी से ये बात छुपा रहे थे और वक्त आने पर एनी ने एनी के सामने ये बात रखनी थी। लेकिन बेटा बड़ी अम्मा ने कुछ बोलना चाहा, मगर शिराजी सिकंदर इनकी बात के बीच में ही बोल उठे,
अम्मा मैं आपको बोल रहा हूँ ना कि कुछ नहीं बोलेगी, इसे कोई इतराज नहीं होगा, आप बस मुझ पर भरोसा रखें और तैयारी करें। शराजी सिकंदर बड़ी अम्मा की तरफ देखते हुए बोले तो बड़ी अम्मा खामोश होगी। जब कोई यहाँ बैठे जाके सब अफराद भी खामोश थे, जबकि शराजी सिकंदर ने सबको इन्हीं से ये बात छुपाने को बोला था। और साइमा बेगम का दिल चाह रहा था तो शराजी बेगम सिकंदर से वजह पूछें कि वो इतनी बड़ी बात इन्हीं से क्यों छुपा रहे हैं, मगर वो नहीं पूछ सकती थी, इसलिए वो भी खामोश हो गई। चाचा जाना ठीक नहीं कर रहे, वो ये बात क्यों नहीं समझ रहे कि हूर आगे से ही इससे बहुत बदगुमान है। अगर इन्होंने मजीद ये बात इससे छिपाई या इसके सर पर कुछ भी मुसलत करने की कोशिश की तो इनसे मजीद दूर हो सकती है। अरहम जरहान की तरफ देखते हुए बोला, जो एक्सरसाइज करने में मसरूफ था। इस वक्त वो दोनों हवेली में बने जिम में मौजूद थे। वो शराजी सिकंदर हैं जिन्हें समझाना हमारे बस से बाहर है। वो इनकी बेटी है मगर ये नहीं समझ पा रहे कि अपनी बेटी के लिए क्या करना है क्या नहीं। अपनी बेटी के लिए खुशियां चाहते हैं मगर वो तरीका गलत अपना रहे हैं। जरहान मशीन को बंद करके मशीन से उतरते हुए बोला, बिल्कुल ठीक हो रहे हैं हाँ लाला, वो बहुत गलत तरीका अपना रहे हैं। ऐसे तो वो हवेली वहां से दूर होती जाएगी, वैसे यहाँ हमारे करीब रखना चाहते हैं, मगर सब कुछ ऐसे ही रहा तो एक दिन वो सबको तो सब छोड़ छाड़ कर यहाँ से चली जाएगी। और हमने अपने हदशा पेश किया, जबकि छोड़ जाने वाली बात पर जरहान का दिल बुरी तरह धड़का था। ये सोच ही इसे मार डालने के लिए काफी थी कि एनी से छोड़कर यहाँ से चली जाएगी, और ये चीज सोचना भी नहीं जाता सकता था। वो किसी को भी छोड़कर कहीं नहीं जाएगी, यहीं रहेगी हमेशा, बीवी है मेरी, इस हवेली की बड़ी बहू है, सबसे बढ़कर इस हवेली की बड़ी बेटी, और इसे हमेशा यहीं रहना होगा। जरहान अरहम की तरफ देखते हुए संजीदगी से बोला। जरहान की बात सुनकर अरहम ने सिर्फ हाँ में सर हिलाई, क्योंकि जरहान की इतनी सी बात वो जान चुका था कि जरहान दोबारा इन्हीं को छोड़ने जाने वाली बात नहीं बर्दाश्त कर सकते, इसलिए इसने खामोशी इख्तियार कर ली। यानी आज फिर से इसी जगह पर मुझे, जहाँ आज से 5 दिन पहले रात की तारीकी में वो और दानियाल साथ आए थे, आज इसे वो काम सर अंजाम देना था जिस काम का इरादा रखकर इसने अपनी इस फैक्ट्री से सबूत इकट्ठे किए थे। अपने ब्लूटूथ को एक्टिव करते हुए एनी ने दानिश को मुखातिब किया, जिससे एक बार फिर इस फैक्ट्री की लाइट सेकंड में बंद हुई। एनी जल्दी से अंदर की तरफ स्प्रे फेंका और बगैर दाएं बाएं देखे अंदर की तरफ आ गई। अंदर पहुंचकर इसने अपने मतलूबा काम सर अंजाम दिया जिस काम के लिए वो आई थी, और 5 मिनट के अंदर फैक्ट्री के गेट पर दोबारा खड़ी थी, क्योंकि अगर एक और मिनट भी देर होती तो यकीनन फैक्ट्री के गार्ड्स ने वहां जाना था, और इन्हें पहले भी शक था कि इस फैक्ट्री में कोई आया था, बल्कि यकीन था कोई के, क्योंकि 2 गार्ड्स को जख्मी करके गए थे। इसकी वजह से सिक्योरिटी बहुत टाइट कर दी गई थी। इसके बावजूद एनी ने अपने शातिर दिमाग लड़ाते हुए अपने काम मिनटों में सर अंजाम दिया। दानिश एवरीथिंग ऑल डन, एनी अपने कान में लगे ब्लूटूथ के जरिए दानिश से मुखातिब हुई। ओके मैम, दानिश ने बोलते ही अपनी जेब से फोन निकाला। 3 सेकंड के बाद वो फोन का एक बटन दबा चुका था, जिसकी वजह से फैक्ट्री की कुछ फासले पर खड़ी फैक्ट्री के वर्कर्स की गाड़ियों में आग लग चुकी थी। आग लगने की वजह से वहां के अलर्ट आरम फौरन बजे, जिसे सुनते ही फैक्ट्री के अंदर मौजूद तमाम गार्ड्स बाहर की तरफ भागते थे। एनी जानती थी इस वक्त फैक्ट्री में वर्कर्स मौजूद नहीं होते और रात के 12 बजे फैक्ट्री में काम करते हैं, जबकि इस वक्त फैक्ट्री के गार्ड्स के अलावा कोई मौजूद नहीं होता। इस वजह से बहुत समझ कर ये सारा खेल खेल गया ताकि किसी को जान भी ना जाए और एनी अपना काम भी सर अंजाम दे दे। जैसे फैक्ट्री के तमाम गार्ड्स फैक्ट्री से बाहर आए, कुछ फासले पर जाते हुए एनी ने अपने जैकेट में से एक लेटर निकाला और लेटर को जलाते हुए इसने अपने पीछे की जानिब फेंका दिया। लेटर जमीन पर गिरते ही चारों तरफ आग फैल गई। इस पूरी फैक्ट्री को 1 मिनट के अंदर अंदर आग ने अपनी लिपट में ले लिया। एनी ने एक नजर मुड़ के पीछे देखा, जहां इतनी बड़ी फैक्ट्री को चारों तरफ से आग ने घेरा हुआ था और आग बुझाने का कोई चांस नहीं था। जब तक किसी ने आग बुझाने की तैयारी करनी थी तब तक फैक्ट्री में ने जलकर राख हो जाना था। फैक्ट्री के कुछ फासले पहुंचते ही दानिश ने गाड़ी एनी के सामने रोकी तो एनी फ्रंट सीट का दरवाजा खोलते हुए गाड़ी में बैठ गई, जबकि एनी के बैठते ही दानिश ने फुल स्पीड से गाड़ी आगे बढ़ाई थी। दानिश, गाड़ी इस इलाके के जानिब बढ़ाओ जहां से हम थोड़ी देर पहले मालूमात लेकर आए थे। एनी ने दानिश को अगला हुक्म दिया तो दानिश ने सर हिलाते हुए गाड़ी इसी जानिब मोड़ी जहां से वो मालूमात लेकर आए थे। इलाके भी जहीर मुल्क था और वहां पर शराब बनाई जाती थी। इसके अलावा वहां पर ड्रग्स, नशेवार इंजेक्शन, नशे की गोलियां भी बनाई जाती थी। वह 2000 गर्ज की जमीन पर एक कारखाने की सूरत में बनाई गई थी, वो जो और बदकिस्मती से वो जगह भी एनी की नजर में आ चुकी थी। फारी इस वक्त अपना वह हाथ में फोन पकड़े इंस्टाग्राम पर कुछ टिकटॉक की पोस्ट देख रही थी, जब इसका दिल किया कि वो अरहम को सर्च करके देखे। वो एक मशहूर बिजनेसमैन हो, यकीन इंस्टाग्राम पर इसकी पोस्ट भी होगी। फारी ने सोचते अरहम का नाम सर्च किया। अरहम सिकंदर लिखते ही टॉप पर अरहम की प्रोफाइल शो होने लगी, जिसमें 10 मिलियन से ज्यादा इसके फॉलोअर्स थे, यानी
یعنی ایک دنیا ارحم سکندر کو جانتی ہے۔ پروفائل اوپن کرتے ہی فاریہ کو ارحم کی بے شمار تصویریں دیکھنے کو، جس میں کئی تصویروں میں اس نے سائڈ پوز بنا دیے، کئی تصویریں کسی سائڈ پر کام کر رہا ہے، کسی تصویر میں مصروف ترین دکھائی دے رہا ہے۔ یہ تصویریں انجانے میں لگی تھی۔ کچھ تصویریں تھیں جس میں زرحان کمرے کی طرف دیکھ رہا ہے، اور ایک تصویر تو غضب داری تھی جس میں زرحان نے بلیک 3 پیس پہنا ہوا تھا، شرٹ کے اوپر والے 2 بٹن کھلے ہوئے تھے جس سے اس کا مضبوط سینہ صاف نظر تھا، جبکہ آنکھوں پر بلیک گلاسز تھے، دونوں ہاتھ پینٹ کی جیب میں تھے اور سامنے کی جانب دکھ رہا تھا۔ ہائے اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کتنے پیارے لگ رہے ہیں، میں نے تو کبھی اتنے غور سے نہیں دیکھا۔ اللہ میرے شوق سوری، زرحان نے غلطی سے یہاں پہ زرحان لکھ لیا ہے، ارحم میرا شور کتنا پیارا ہے۔ فاریہ ارحم کی تصویر دیکھتے ہوئے تحاشا خوش ہوتی بولی۔ فاریہ کے منہ سے ارحم یہ سب سن لیتا تو گوشت کھا کر مرنے کو ہو جاتا۔ فاریہ ابھی ارحم کی تصویریں دیکھتی جب اس کی نظر نیچے لکھی گئی کمنٹس سے پڑی۔ وہ کمنٹس تقریباً سارے لڑکیوں کی تھے اور 50,000 سے زیادہ کمنٹس تھے۔ فاریہ نے کمنٹ سیکشن اوپن کیا، وہاں لکھی گئی کمنٹس پڑھنے میں جیسے جیسے کمنٹس پڑھ رہی تھی ویسے ویسے غصہ بڑھتا جا رہا تھا۔ کس نے لکھا ہوا تھا ہاؤ کیوٹ مین، کسی نے لکھا تھا یو آر سو ہینڈسم اینڈ سیکسی، کسی نے لکھا تھا کہ کاش بندہ میرا ہو جائے تو میں یہ دنیا چھوڑ دوں، اور لڑکی نے حد ہی پار کر دی۔ اس نے لکھا تھا کہ ایک بار یہ بندہ مجھے جواب دے دے، میں اس کے پیچھے اسی گھر ہی چلی جاؤں گی، واپس کبھی نہیں آؤں گی۔ ساری کمنٹس پڑھتے ہوئے فاریہ کا چہرہ غصے سے سرخ پڑ چکا تھا۔ اس نے آگ بگولا ہوتے ہوئے فون کو اٹھا کر بیڈ پہ پھینکا۔ کتنی بے شرم بےہودہ لڑکی ہیں، میں نے آج تک اپنے شوہر کو نظر بھر کے نہیں دیکھا، اور یہ کسی طرح بے شرمی سے بول رہی ہیں کاش یہ میرا ہو جائے، ایک بار مجھے جواب دے دے، میں تو اس کی گھر چلی جاؤں گی، آ کر دکھائے کوئی یہاں، اس کی ٹانگیں نہ توڑی تو میرا بات میرے شوہر پر گندی نظر رکھتی ہیں، جاہل عورتیں چھوڑوں گی نہیں۔ مگر سب سے پہلے تو میں اپنے شوہر سے پوچھتی ہوں نا، جو اس طرح کی تصویریں پوسٹ کر کے ان لڑکیوں کی توجہ حاصل کرتے ہیں۔ فاریہ کو تب وہ اب ارحم کی طرف آتش فشاں بنی، اپنے کمرے سے نکلی اور سیدھا ارحم کے کمرے کی جانب گئی۔ بغیر اجازت لی درم سے ارحم کے کمرے کا دروازہ کھولا اور کمرے میں داخل ہوئی۔ ارحم جو ابھی نہا کے نکلا تھا، اس اچانک والی آندھی طوفان کو دیکھ کے پریشان ہوا۔ آپ کو شرم نہیں آتی؟ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہوئے فاریہ چلتی ہوئی ارحم کے قریب گئی اور اس کے سامنے کھڑے ہو کر اسے گھورتی ہوئی بولی، جبکہ ارحم حیرانگی سے فاریہ کی طرف دیکھ رہا تھا جس کا چہرہ غصے سے سر پڑ چکا تھا۔ کس چیز کی شرم، کون سی حرکتیں؟ ارحم فاریہ کی طرف دیکھتے بولا، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں، آپ کو کچھ نہیں پتا، چھوٹے سے کاکے ہیں نا آپ، اس لیے آپ کو تو کچھ پتہ ہی نہیں، بھول گئے ہوں گے نا۔ فاریہ ارحم کو گھورتی ہوئی بولی تو ارحم نے تعجب سے اپنے سامنے کھڑی اپنی لڑاکا بیوی کو دیکھا جو کمر پر دونوں ہاتھ رکھے مسلسل اسے گھور رہی تھی، اور جانے کون کون سی بات لے کر اس کے سامنے کھڑی تھی جس کے بارے میں ارحم تو بالکل نہیں جانتا تھا۔ دیکھو لڑکی، جو بھی بات کرنی ہے صاف صاف کرو، یہ جو تم گول چکروں میں مجھے ڈال رہی ہو نا، اس کی مجھے بالکل سمجھ نہیں آ رہی۔ ارحم فاریہ کی طرف دیکھتے بولا اور بیڈ پر پڑی اپنی شرٹ اٹھا کر پہننے لگا۔ فاریہ اس وقت غصے میں تھی، اس لیے اس نے ارحم کو زیادہ غور نہیں کیا، ورنہ نارمل انداز میں اگر ارحم کو شرٹ لیس دیکھ رہی تھی تو شرم سے اس نے ڈوب مرنا تھا، مگر اس وقت اس کا ہائی کا شرم اور کاہے کا گھبرانا، اس وقت وہ حساب لینے آئی تھی۔ میں آپ کو چکروں میں نہیں ڈال رہی، بلکہ آپ ڈالتے ہیں لڑکیوں کو۔ فاریہ ابھی بھی ارحم کی طرف گھور رہی تھی، جبکہ فاریہ کی ایسی بات پر ارحم کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ کیا کہا تم نے؟ پھر سے کہنا۔ ارحم فاریہ کے قریب اپنا کان کرتے وہ جیسے اسے سننے میں کوئی غلطی ہوئی۔ رکیں ادھر، میں آپ کو دکھاتی ہوں، فاریہ بول کر تیزی سے کمرے نکلی، جبکہ ارحم اسے دیکھتے رہ گیا۔ یا اللہ، مجھ گنہگار سے ایسی کون سی خطا ہوگی جس کے بارے میں مجھے ہی نہیں پتا، اور اس کا حساب لینے آپ نے میری بیوی کو بھیج دیا۔ ارحم سر اٹھا کر اوپر کی جانب دیکھتے ہوئے بولا، جبکہ فاریہ آندھی طوفان بنی دوبارہ کمرے میں داخل ہوئی۔ یہ دیکھیں، کیا ہے یہ؟ فاریہ اپنے موبائل ارحم کے سامنے کرتے ہوئے بولی، جس میں ارحم کی وہ تصویر دکھائی دے رہی تھی جسے دیکھ کر فاریہ آگ بگو ہو رہی تھی۔ آنکھیں کی بنائی ٹھیک ہے نا؟ اندھی تو نہیں ہو گئی تم کہیں؟ یہ میری تصویر ہے اور کیا؟ ارحم فاریہ کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کیونکہ اس نے الٹے سیدھے سوال کی سمجھ بالکل نہیں آ رہی تھی۔ فاریہ نے موبائل ارحم کے سامنے سے ہٹا کر اپنی طرف کیا اور کمر سیکشن آن کر کے دوبارہ ارحم کے آگے فون کیا۔ اب ارحم کے سامنے ان لڑکیوں کی کمر سے جنہیں دیکھ کر فاریہ غصے سے پاگل ہو رہی تھی۔ واٹ؟ ان کمرز کو پڑھ کر ارحم صرف اتنا ہی بول سکا۔ کیا واٹ؟ یہ سب کیا ہے بتائیں مجھے۔ آپ اس لیے اپنی تصویریں پوسٹ کرتے ہیں کہ آپ لڑکیوں کی توجہ حاصل کے حامل بنیں اور آپ اس طرح کی کمنٹس کریں، آپ مزے لے لے کر پڑھیں، آپ کو ذرا شرم نہیں آتی اس طرح کی تصویریں کھنچوا کر پوسٹ کرتے ہوئے اور اس طرح کی لڑکیوں کی کمنٹس پڑھتے ہوئے؟ یقیناً آپ نے یہ سارے کمنٹس پڑھے ہوں گے اور ان ساری لڑکیوں کے میسج بھی دیکھتے ہوں گے۔ فاریہ بولی تو نان سٹاپ ہوتی چلی گئی اور ارحم نے ماتھے پر بل ڈال کر فاریہ کی طرف دیکھا جو نان سٹاپ بولے جا رہی تھی۔ عظم خدا کا ہے، میں نے تو آج تک اپنے شوہر کو آنکھ بھر کے نہیں دیکھا، آج تک آپ نے مجھے ایک تصویر نہیں دی اپنی، اور میرے پورے موبائل میں آپ کی ایک تصویر موجود نہیں۔ آپ یہاں اتنی تصویریں پوسٹ کرتے ہیں، لڑکیوں کی توجہ حاصل کرتے ہیں، آپ کو تو الگ سے عذاب ملے گا، دیکھ لیجیے گا۔ نہ تو آپ کو میں معاف کروں گی اور نہ ہی آپ کو اس گناہ کی معافی میں لینے دوں گی۔ فاریہ بغیر بریک لگائے بولتی جا رہی تھی، جبکہ ارحم تو پہلے تو یہ بات سمجھ نہیں آئی، مگر جب کچھ سمجھ آئی
تو ارحم نے بہتر اپنا کیف کنٹرول کیا. فاری کے سامنے ہنس کر وہ اپنی مزید شامت نہیں لانا چاہتا تھا اور آگے آتش فشاں بنی ہوئی تھی. اگر وہ اس کے سامنے کیف لگاتا تو اس نے تو اس کا قتل ہی کر دینا تھا. بولے بھی آپ چپ کیوں ہوئے؟ کوئی جواب دیں آپ مجھے. ارحم کو چپ دیکھ کر فاری کو پتنگے ہی لگ گئے. تم جیلس ہو رہی ہے؟ ارحم فاری کے چہرے پر نظر جماتے بولے. میں جیلس نہیں ہو رہی. وہ لڑکیاں میرے شوہر کے بارے میں ایسی بات کر رہی تھی جیسے کبھی میں نے صحیح طرح سے نہیں دیکھا اور کیسے آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہی ہیں. اور میرے شوہر ہے اور آپ صرف میرا حق ہے اور آپ کو دیکھنے کا بھی مجھے صرف میرا ہی حق ہے. فاری بغیر رکے بولی جا رہی تھی. جب اسے فوراً احساس ہوا کیا بول رہی ہے تو تم جلدی سے اپنے دانوں تلے اپنی زبان دبائی. جبکہ ارحم کا بے اختیار تھا. وہ میں فاری کو سمجھ نہیں آیا کہ آگے کیا بولے، اس لیے اس نے وہاں سے نکلنا ہی بہتر سمجھا. اس سے پہلے کہ وہاں سے بھاگتی ارحم اس سے پکڑ کر اپنی طرف کھینچ چکا تھا. ہاں میری جان، مجھے دیکھنے کا صرف تمہارا حق ہے. صرف تمہیں دیکھنے کا ہی نہیں، مجھے محسوس کرنے بھی کہ چھونے کا، بلکہ مجھے پر پورے کا پورا حق ہے تمہارا. اور ارحم فاری کی گلائی پکڑتے ہوئے اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے بولا تو اس کی کٹی ہوئی پتنگ کی طرف سیدھی اس کے چوڑے سینے سے لا لگی. اگر ایسا تھا تو پھر آپ نے وہ تصویریں کیوں پوسٹ کی؟ وہ لڑکیاں آپ کو ایسے کیوں بول رہی تھی؟ فاری کی آنکھوں میں ابھی بھی شکوہ تھا. یہ تو میں نہیں جانتا کوئی لڑکی مجھے کیوں ایسا بول رہی تھی، مگر میں یہ ضرور جانتا ہوں یہ تصویریں میں نے نہیں پوسٹ کی. میں ایک بزنس مین ہوں اور میری پروفائل میرے آفس کے سٹاف نے بنائی ہوگی، لیکن وہ میں استعمال نہیں کرتا. مجھے معلوم ہے کہ میری پروفائل بنائی گئی ہے اور وہاں پر میری تصویریں پوسٹ ہوتی ہیں. لوگ مجھے پسند کرتے ہیں، مجھے دیکھنا پسند کرتے ہیں، مگر میں یہ نہیں جانتا کہ وہاں لڑکیاں آ کر اس طرح کے کمنٹس کرتی ہیں جنہیں دیکھ کے میری بیوی کو اتنا غصہ آتا ہے کہ وہ اس کا حساب لینے مجھ تک پہنچ جاتی ہے. ارحم فاری کے چہرے پر نظر جماتے ہی بولا جہاں غصے کی لالی کم اور شرم و حیا کی گلابی زیادہ پھیل گئی تھی. ویسے تم اپنے شوہر کو نظر بھر کے دیکھ سکتی ہو. یقین مانا تمہارے شوہر کو تو بہت خوشی ہوگی تمہاری نظر بھر کے دیکھنے سے. ارحم جھک کے اس کے کان میں سرگوشی نما آواز میں بولا تو فاری نے گھبرا کر ارحم کی طرف دیکھا. وہ اپنی بے اختیاری میں بری طرح پھنس چکی تھی. چھوڑیں مجھے. فاری یہ دونوں ہاتھ ارحم کو سینے پر رکھتے ہوئے اس حصار سے نکلنے کی کوشش کرتے ہوئے نہیں، اب جب تک تم مجھے نظر بھر کے نہیں دیکھ لو گی تب تک میں تمہیں ہرگز نہیں چھوڑوں گا. ارحم بھرپور شرارت سے بولا. مجھے نہیں ضرورت آپ کو دیکھنے کی، آپ کو وہی دیکھیں جو دیکھتی ہیں. فاری منہ بناتے ہوئے بولی. اگر میری بیوی کو نہیں منظور کہ کوئی مجھے دیکھے تو ٹھیک ہے، آئندہ مجھے کوئی نہیں دیکھے گا. ارحم فاری کی تھوڑی پر انگلی رکھ کر اس کے چہرہ پر کرتے ہوئے بولا. سچ بول رہے ہیں آپ؟ فاری ارحم کی آنکھوں میں دیکھتے بولی. ہاں بالکل سچ. ارحم نے ایمانداری سے جواب دیا. آپ آئندہ ایسی تصویریں نہیں بنوائیں گے؟ فاری ارحم کی طرف دیکھتے ہوئے بولی تو ارحم نے براہ راست فاری کی آنکھوں میں جھانکا. جانے یہ احتجاج ہی یا حکم؟ نہیں بناؤں گا. ارحم نے فاری کے ماتھے کو اپنے لبوں سے چھوا. پوسٹ بھی نہیں کریں گے؟ فاری نے اگلا حکم پیش کیا. جو حکم؟ ارحم نے اس کی آنکھوں پر لب رکھے. وہ لڑکی آئندہ آپ کو کمنٹ نہیں کریں گی. فاری ارحم کی اتنی نزدیکی پر گھبرائی تھی مگر پھر بھی ہمت کر کے اپنی بات جاری رکھی. ابھی نہیں. ارحم نے اس کے رسان پر لب رکھتے ہوئے وعدہ کیا. فاری نے اس سے وعدہ مانگا. ہاں وعدہ. ارحم نے اس کے دوسرے رسان پر لب رکھے. ٹھیک ہے اب پیچھے ہٹے، مجھے جانے ہیں. فاری اسے پیچھے کرتے ہوئے بولی. اتنی جلدی کیا ہے؟ آئی اپنی مرضی سے تھی مگر جاؤ گی میری مرضی سے. ارحم اپنے گرستی بازوں سے کمرے میں لپٹ کر اسے اپنے نزدیک کرتے ہوئے بولا. برا لگا تمہیں؟ وہ سب دیکھ کر ارحم فاری کی طرف دیکھتے ہوئے بولا. اس کا اشارہ لڑکیوں کے کمرس کی طرف تھا. فاری نے آہستہ میں ہاں میں سر ہلایا، نظریں جگائی. ایسا کرتے ہوئے ارحم کو اتنی پیاری لگی کہ بے اختیار ہوتے ہوئے اس نے فاری کو خود میں بیجا تھا. میں تو اس چیز کی جڑ سے ختم کر دوں گا تو تمہیں برے لگے تو یہ تصویریں کیا چیز ہے؟ ارحم فاری کو اپنے مزید قریب کرتے ہوئے بولا. جبکہ ارحم کی اتنی نزدیک ہوا فاری سرخنگار بن چکی تھی اور نہ ہی میں کچھ بولنے کی ہمت بچی تھی. ہماری رخصتی کی ڈیٹ فکس ہو چکی ہے. اب تم خود کو اپنے شوہر کے لیے تیار کرو، اس کی پسند میں ڈلنے کے لیے خود کو تیار کرو. ارحم اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے بولا. اس کی کان کے لوح پر لب رکھے تو فاریہ اندر تک کام کی. اور پھر تم اپنے شوہر کو نظریں بھر کے دیکھ سکتی ہو. ارحم نے بولتے ہوئے اس کے لبوں کو آہستہ سے چھوا تو فاریہ نے شرماتے ہوئے اپنا سرخ چہرہ اس کے سینے میں چھپا. جبکہ فاری کی اس حرکت پر کمرے میں ارحم کا خوبصورت قہر گونجا. حارث کا دیا ہوا وقت ہو چکا تھا اور لائبہ اس کے لیے کہے کے مطابق ٹھیک شام کے 6 بجے حارث کے دیے گئے ڈریس میں بالکل تیار بیٹھی تھی. حارث کا انتظار کر رہی تھی. جب ایسے ملازمن آ کے پیغام دی کہ حارث نیچے اس کے انتظار کر رہا ہے تو وہ اپنی چادر اپنے ہاتھ میں پکڑ کر لائبہ نے قدم نیچے کی جانب بڑھائے. حارث سیڑھیوں کے پاس کھڑا لائبہ کا انتظار کر رہا تھا. جب غیر ارادی طور پر اس کی نظر سامنے کی طرف اٹھی اور فلپ پلٹنا بھول گئی. وہ اس کے دیے گئے بلیک ڈریس میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی. بالوں کو آگے سے پکڑ کر پیچھے کی جانب کیچر میں لگا کر پشت پہ کھول چھوڑا تھا. چہرے پر ہلکا پھلکا میک اپ تھا. جبکہ حارث کی لائیگی جویلری گلے میں اور کانوں میں موجود تھی. ہاتھوں میں کالے رنگ کی چوڑیاں تھیں اور پاؤں میں تھوڑی سی اونچی ہیل اور والی سینڈل تھی. پاؤں تک آتی بلیک فراک پہنے وہ آج حارث کی ہوش ٹھکانے لگانے کے چکر میں تھی اور حارث وہیں کھڑا یک ٹک اسے دیکھے جا رہا تھا. چلیں
लाइबा हारिस के करीब खड़ी हुई तो बोली, तो लाइबा की आवाज़ सुनकर हारिस फौरन होश की दुनिया में वापस लौटा। हाँ, 1 मिनट, हारिस ने बोलकर इसके हाथ में पकड़ी हुई चादर पकड़ी, उसे खोलकर लाइबा के ऊपर उड़ा दी। अब चलो। हारिस लाइबा की तरफ देखते हुए मुस्कुराकर बोला, तो लाइबा मुस्कुराई और फिर दोनों ने कदम बाहर की जाने बढ़ाए। खाना खाने के बाद शराजी, सिकंदर, मुस्तफ़ा और दानियाल लाउंज में आकर बैठ गए, जबकि बाकी सब अपनी खाना खा रहे थे। इन्हें कुछ ज़रूरी बात करनी थी, इसलिए जल्दी खाना खाकर वो लोग लाउंज में आ गए। उस वक्त वो लोग बैठे आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। सामने LLD पर न्यूज़ चल रही थी। जाहिर उसका सारा ध्यान न्यूज़ की तरफ से, मगर क्योंकि वहाँ पर 1-2 हज़ार एकड़ ज़मीन पर मौजूद फैक्ट्री की जो आग में बुरी तरह झुलस रही थी, आग बुझ जाने से कुछ भी नहीं बच रहा था। इस फैक्ट्री की हालात दिखाई जा रहे थे, जब दूसरी जानब इस कारखाने नुमा बनी जगह को दिखाया जा रहा था, जो जलकर राख हो चुकी थी। नाज़रीन, जैसे कि आप देख सकते हैं, इस जगह को कितनी बुरी तरह आग ने अपनी लिपट में लिया हुआ है, और मालूमात के मुताबिक ये मालूम हो रहा है कि जगह ज़हीर मलिक की है, और ये फैक्ट्री इन अनलीगल काम ज़हीर मलिक करवाता था, जबकि दूसरी जगह भी ज़हीर मलिक के नाम से ही की जानी रही थी। मगर अभी तक पूरा सच सामने नहीं आया। हमारे एंकर कुछ देर में ज़हीर मलिक से होने वाली गुफ्तगू में आप सबको शामिल किया जाएगा और आप सबको दिखाया जाएगा कि ज़हीर मलिक इस बारे में क्या कहते हैं। न्यूज़ चैनल में एक एंकर माइक पकड़ते हुए मुसलसल बोल रही थी। न्यूज़ को सुनकर दानियाल के तो क्या शराजी, सिकंदर भी हक्का बक्का रह गए। इन्हें बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि एनी इतनी जल्दी सब कर जाएगी। वो लोग जानते थे कि इस सब के पीछे एनी है, उतनी सफाई से ही काम सिर्फ एनी ही सर अंजाम दे सकती है। मगर इनके लिए यकीन मानना मुश्किल था कि एनी ने इतने कम वक्त में इसे तबाही फैला दी जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। इसने दुश्मनों को ललकारा नहीं था, इसने दुश्मनों को बीच मैदान में लाकर खड़ा किया था, और अब जंग शुरू होनी थी, जिसका अख्ताम ज़हूरुल्लैल सिकंदर ने करता था। अस्सलाम वालेकुम। एनी लॉन्च में दाखिल होती ही वही तो दानियाल ने झटके से सर उठाकर एनी की तरफ देखा, जो अपने चेहरे से ब्लैक मार्क्स उतार रही थी। एनी, ये सब क्या है? शराजी सिकंदर एनी की तरफ देखते हुए बोले। सामने सोफे पर नौजवान जमा हो चुकी थी। क्या? एनी बिल्कुल अनजान बनी। ये जो तुम्हारे सामने जल रहा है वो सब क्या है? शराजी सिकंदर ने LLD की तरफ इशारा करते हुए बताया। ये तो न्यूज़ है, मुझे नहीं लगता कि मुझे आपको बताने की जरूरत है ये क्या चल रहा है। एनी शराजी सिकंदर की तरफ देखते हुए रिलैक्स अंदाज होनी, जबकि पास बैठे मुस्तफ़ा सामने से आते जरहान और अरहम को देख चुका था। इसे नहीं अंदाजा था कि हवेली वालों के सामने इनकी ये गुफ्तगू सही रहेगी या नहीं, मगर वह इन्हें बात करते हुए रोक नहीं सकता था, इसलिए एनी का चुप होने का इंतजार करने लगा। तुमने ये सब कैसे किया? दानियाल एनी की तरफ देखते हुए बोला, जबकि इसके अंदाजे में बहुत हैरानगी थी, जिसे वो जानना चाहता हो कि एनी अकेली इतनी तबाही कैसे कर आई। ऐसे ऐसे और ऐसे ऐसे। एनी अपने दायां हाथ की उंगलियों से 3-4 बार चुटकी बजाते हुए बोली। इसके चेहरे पर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट थी, सब आंखों में अजीब सी वहशत थी। सामने से आते जरहान ने आनी का आज एक और नया रूप देखा था। लेकिन एनी, तुम टीम के साथ मीटिंग करनी चाहिए थी, तुम अकेले कैसे जा सकती हो? दानियाल अभी भी इस लगती के आलम में था, जबकि एनी दानियाल को नजरअंदाज करती LLD की तरफ देख रही थी, जहाँ ज़हीर मलिक खड़ा कुछ बोल रहा था। सर, मालूम हो रहा है जगह आपके नाम थे, वो यहाँ आप अनलीगल तरीके से काम करते हैं, क्या ये सच है? एक एंकर ज़हीर मलिक के मुंह के सामने माइक करते हुए बोला, जी नहीं, ये बिल्कुल सच नहीं। वो जगह मेरे नाम बिल्कुल नहीं थी, और ना ही यहाँ पर कोई काम भी किसी भी किस्म का काम करवाते थे। बस मेरा नाम लेकर सिर्फ मुझे फंसाया जा रहा है और कुछ नहीं। ज़हीर मलिक के मकारिद से झूठ बोलना। ओह, तो मुजरिम अपने गुनाहों से भाग रहा है। एनी LLD पर नजर जमाते हुए बोली, और फिर अपनी जैकेट से अपना फोन निकाला, एक नंबर डायल किया, फोन कान से लगाकर कमर सोफे की बैक से टिकाकर टांग पर टांग रखकर रिलैक्स अंदाज में सोफे पर बैठी। एक हाथ इसकी अपनी टांग पर था, जबकि दूसरे हाथ में फोन था। इसके बैठने का अंदाज अलग ही नज़ारे पेश कर रहा था। इस वक्त कोई लड़की तो बिल्कुल नहीं लग रही थी, यूँ मालूम हो रहा था जैसे कोई आम नहीं, बहुत मजबूर शख्सियत बैठी हो। मुजरिम अपने जुर्मों से मुकर रहा है। अगले 5 मिनट में तमाम सबूत हर न्यूज़ चैनल पर, इंटरनेट और सोशल मीडिया पर मुझे नजर आने चाहिए। एनी मुकाबले से बोलकर कुछ पल के लिए रुकी। नशर कर दो इन्हें। एनी ने अपनी बात बोलकर फ़ोन बंद कर दिया, जबकि नज़रें अभी भी LLD पर थी, जहाँ ज़हीर मलिक दिखाई दे रहा था, जबकि वहाँ बैठी शख्सियात को नज़रअंदाज कर चुकी थी। एनी की नज़र LLD पर जमी थी, जबकि जरहान की नज़रें एनी पर जमी थी, जो सिर्फ इसे ही देख रही थी। आज इसे एनी अलग ही रूप में दिखाई दे रही थी। 1, 2, 3, 4 और 5 मिनट में न्यूज़ चैनल पर वो तमाम सबूतों की हेडलाइंस चलने लगी, जिन्हें लीक करने का एनी ने बोला था, और वो सारे सबूत और सारी वीडियोस और सारे कमेंट्स न्यूज़ चैनल पर चल रहे थे, और हर तरफ एक हलचल सी मच गई। जबकि ज़हीर मलिक, जो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दिखाई दे रहा था, इसके चेहरे के रंग उड़ चुके थे। और गॉड, दानियाल जो LLD पर चलती न्यूज़ देख रहा था, न्यूज़ को सुनते ही इसकी आंखें खुली की खुली रहेगी, जबकि वह हैरानगी से सिर्फ LLD की तरफ देख रहा, जहां वो तमाम सबूत पूरे पाकिस्तान को दिखाए जा रहे थे। दानियाल ने गर्दन मुड़कर एनी की तरफ देखा, जिसके चेहरे पर खतरनाक मुस्कुराहट थी, जबकि सब्ज आंखों में अजीब सी चमक थी। और जो करके आई थी बहुत पक्के तरीके से करके आई थी, डगमगाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता।
وہ ملک ظہیر کو بری طرح پھنسا چکی تھی، جہاں ایک طرف کنواں اور دوسری طرف کھائی تھی، اور اس نے اس طرف ہی گرنا تھا تو جان سے ہی جانا تھا۔ Today game was amazing, and I will play against him in the next game. And time will tell you how is Harry Hurlen Sikandar. آج کا کھیل بہت کمال کا رہا۔ اگلا کھیل میں ان کے سامنے کھیلوں گی اور وقت بتائے گا کہ ہورلین سکندر کون ہے۔ اینی ایک طرف مسکراہٹ ایل.ای.ڈی کی طرف دیکھتے ہوئے پھر اپنی جگہ سے کھڑی ہوئی۔ جب دانیال کا فون بجنے لگا، دانیال نے فون اٹھایا اور اس کان سے لگا مقابل کی بات سننے لگا۔ اینی ظہیر ملک کے آدمی تمہیں کتوں کی طرح ڈھونڈ رہے ہیں، ہر جگہ اس نے اپنے آدمی پھیلا دیے ہیں۔ دانیال اینی کی طرف دیکھتے ہوئے تو اینی کی مسکراہٹ غیر ہوئی۔ اوہو، اب تو اس کھیل میں اور مزہ آئے گا، ملاقات رکھو میری ان سے، اب تو ملاقات کرنا زیادہ ضروری ہے۔ اینی دانیال کی طرف دیکھتی ہوئی بولی، ہور تم نہیں جانتی کہ وہ آدمی کتنا خطرناک ہے، تم اسے اتنا ہلکا مت لو۔ ارحم اینی کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کیونکہ وہ ظہیر ملک کو بہت اچھے سے جانتا تھا۔ اگر وہ خطرناک ہوتا تو میں اتنی آسانی سے یہ برباد نہ کرتی۔ وہ خطرناک میرے سامنے بالکل نہیں، غداری کے معاملے میں وہ لازم خطرناک ہوگا، جس سے کسی غریب کا حق مارنے، نہ کسی کی زمین چھیلنے، نہ کسی کی کمپنی کی شیئر چلانے، نہ اور پھر ملک سے بھاگ جانا۔ رینا ارحم کی طرح نہیں ہوں۔ تو ارحم کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہ کیسے جانتی تھی کہ ارحم کی کمپنی کے شیئر ظہیر ملک نے چرائے تھے اور پھر ملک سے باہر بھاگ گیا تھا؟ تم یہ سب کیسے جانتی ہو؟ زرحان اینی کی طرف دیکھتے بولا، کیونکہ اس بات سے وہ بھی واقف تھا کہ ارحم کی کمپنی کی شیئر چرانے والا ظہیر ملک ہے، مگر کیس کرنے سے پہلے ہی وہ ملک سے بھاگ چکا تھا، اس لیے وہ صرف اس کے واپس آنے کے انتظار میں تھے۔ اور واپس آیا بھی تو کب؟ جب اینی اسے بری طرح سے نشر کر چکی تھی، ذلیل کر چکی تھی اور اس کے ان لیگل کام دنیا کے سامنے لا چکی تھی۔ آپ مجھ سے یہ پوچھیں کہ میں کیا نہیں جانتی؟ اینی نے الٹا زرحان سے سوال کیا۔ شاید آپ بول رہے ہیں کہ میں کوئی عام لڑکی نہیں ہوئی ہوں، یا وہ حور نہیں جس نے آپ لوگوں کے ساتھ وقت گزار۔ میں ہورلین سکندر ہوں، میری نظروں سے سب کچھ چھپا جائے یہ ناممکن تھا، اور میری نظروں کے سامنے سے میرا دشمن نکل جائے یہ تو میں ہونے نہیں دوں گی۔ اینی خطرناک مسکراہٹ اپنے ہونٹوں پر سجائے زرحان کی طرف دیکھتی ہوئی بولی۔ تو زرحان نے براہ راست اس کی آنکھوں میں جھانکا، تو کیا وہ ڈھونڈنا چاہ رہا تھا اس کی آنکھوں میں کیا واقعی میں اتنی خطرناک تھی یا صرف دکھائی دے رہا تھا؟ خیر، ابھی زرحان نے دیکھا ہی کہاں تھا اس کا خطرناک روپ، ابھی تو اس نے اس کے اصل روپ سے واقف ہونا تھا، ابھی تو اس نے دیکھنا تھا ہورلین سکندر اصل میں کیا ہے۔ اپنے مشن کی بلڈنگ کی فائل تیار کرو، صبح مجھے اس بلڈنگ کا نقشہ میرے آفس میں میرے ٹیبل کے سامنے چاہیے۔ اینی دانیال کی طرف دیکھتے ہوئے سنجیدہ وہ پھر بغیر کسی کی طرف دیکھتے ہوئے لاؤنج سے نکل گئی، جبکہ اس کے پیچھے ہی دانیال بھی اٹھ کر اپنے کمرے کی جانب جا چکا تھا، کیونکہ اس بلڈنگ کا نقشہ تیار کرنا تھا اور اس کے پاس وقت کم تھا۔ چاچا جانا ایک بار پھر سوچ لیں، مجھے نہیں لگتا اپنی مشن کے درمیان وہ کسی بھی چیز کو برداشت کرے گی۔ زرحان شہزادی سکندر کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، کیونکہ جتنی سیریس وہ اپنی مشن کے لیے تھی، زرحان کو شک ہو رہا تھا کہ صرف ولیمے کی بات سن کر اینی ہنگامہ کھڑا کرے گی۔ تو فکر مت کرو، ولیمے سے پہلے ہی اس کا مشن کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جتنی تیز رفتاری سے وہ اپنا کام سر انجام دے رہی ہے، وہ اپنا مشن میں کچھ دنوں میں کامیاب ہو جائے گی۔ شہزادی سکندر حیدر کی طرف دیکھتے ہوئے بولے تو مسکرا کے بولے، لیکن زرحان کا دل پھر بھی نہیں مان رہا تھا کہ اینی سے کچھ بھی چھپایا جائے۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ خود جا کر اینی کو یہ بات بتائے، مگر شہزادی سکندر سے کیے وعدے کی وجہ سے چپتا۔ اینی کمرے میں ادبیلا سے کہیں دکھائی نہیں دی، اٹھ چکی تھی، اس لیے وہ کمرے میں موجود نہیں تھی۔ فریش ہو کر نیچے جانے کا ارادہ رکھتے ہوئے اینی فریش ہونے چلے گی اور کچھ ہی دیر بعد ڈھیلے ڈالے سے کپڑے پہن کر باہر نکلی۔ اپنا فون اٹھائے کمرے سے باہر نکلائی، کیونکہ اسے بیلا کو دیکھنا تھا جو پتہ نہیں کہاں تھی۔ سنو، بیلا کو دیکھا ہے کہیں پر؟ اینی نے ایک ملازمہ کو رکھتے ہوئے، جی وہ تو فاری بی بی کے ساتھ تھی، شاید ان کے کمرے میں ہوگی۔ ملازمہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، ٹھیک ہے شکریہ۔ اینی اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، اپنے قدم فاری کے کمرے کی جانب بڑھائے۔ اینی نے آہستہ سے فاری کے کمرے کا دروازہ کھولا تو اسے بیلے کی کھلکھلاہٹیں سنائی دی۔ اس نے نظر اٹھا کر سامنے دیکھا، جہاں بیڈ پر ڈھیر سارے کھلونوں کے درمیان بیٹھی بیلا تھی، جبکہ فاریہ اس کے ساتھ کھیلنے میں مگن تھی۔ وہ بیلا خوش ہوتے ہوئے کھلکھلا رہی تھی۔ السلام علیکم، اینی کمرے میں داخل ہوتے ہوئے بولی، اور یہاں سے آگے کیا ہوگا وہ دیکھیں گے ہم اپنی اگلی کیس کے اندر۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔